अस्सलामुअलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। एक नए दिन के आगाज़ के साथ सुबह पाकिस्तान में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं रुशना ज़मीर और मेरे साथ हैं हाफिज नजमुस साकिब। उम्मीद करता हूं आप लोग खैरियत से होंगे, जहां पर भी होंगे खुशबाश होंगे। आप सभी को जुमा मुबारक। और वीकेंड भी करीब है लेकिन मौसम भी बहुत गर्म है। मौसम की सूरत हाल पर आगे आपको अपडेट करेंगे, लेकिन आप लोगों को जिस तरीके से मालूम है, कल से आप लोगों को सोशल मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया पे ये खबरें आ रही हैं कि फ्रांस में 2 रोज़ा न्यू ग्लोबल फाइनेंसिंग पैक्ट समिट हो रहा है, जिसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ समेत सरबराहान मुमलिकत तकरीबन 50 वहाँ पर मौजूद हैं। और ये सदर मैक्रोन की ज़ेर सदारत ये वहाँ पर पैक्ट समिट चल रहा है, जिसमें डिस्कस किए जाने वाले एजेंडाज मौसमियाती फाइनेंसिंग के हवाले से हैं, ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से हैं, पायदार तरक्याती अहदाफ के हवाले से हैं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने यह कहा है कि माहौलियाती मसाइल से निपटने के लिए हम सबको मिलकर आलमी सतह पर काम करना होगा। पेरिस में अमरीकी सदर के नुमाइंदे खुसूसी जॉन कैरी से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि माहौलियाती चैलेंजेस से तरक्की पजीर मुल्कों की तरक्की को बुरी तरह मुतासिर हुई हैं और इसके ऊपर हम सबको मिलकर काम करना होगा। वज़ीर आज़म ने मजीद ये भी कहा कि दुनिया को अमन का गहवारा बनाने के लिए इंसाफ पर मबनी मुआशी निज़ाम नागुज़ीर है। जनूबी मुल्क अगर मुसीबत में होंगे तो शुमाली ममालिक कैसे महफूज रह सकते हैं। और ये वज़ीर आज़म का बिल्कुल सही निशानदही की हुई पॉइंट है कि अगर जनूबी मुल्क आपके किसी भी मुसीबत में हो, अगर आपकी दुनिया की एक साइड मुसीबत में हो तो दूसरी साइड कैसे खुश रह सकती है। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि पेरिस में न्यू ग्लोबल फाइनेंसिंग पैक्ट में आलमी मौशी सूरत हाल के लिए ये पूरा पैक्ट और ये समिट जो है वो बहुत ही खुसूसी रहेगा। इसी पर हमारे पास रिपोर्ट भी है हमारे पास इस हवाले से, और ये मोहम्मद नवीद अजहर ने बिल्कुल जो है रिपोर्ट पेश करनी है। कॉन्फ्रेंस से अपने कलीदी खिताब में वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तानी बहादुर कौम हैं। हमने गुज़श्ता साल तबाह कुन सैलाब से जानी और अरबों डॉलर के माली नुकसान का सामना किया। उन्होंने कहा कि जब तक आलमी सतह पर मुआशी इंसाफ नहीं आएगा, दुनिया खतरात से दो चार रहेगी। I belong to a country where my people are very brave. They have faced problems and crises in the past and faced courageously. We shall come out of this crisis, inshallah, as winners. But I want to share my experience with you. Unless and until we come out with a fair, equitable, and judicious formula of distribution of resources, financial resources, this world will never live in peace, will never live in happiness. If North is progressing, we are very happy. This must also be remembered that if South is in trouble, how can North be in peace? It's like one body. If one of the limb of the body is in trouble, is painful, you can't say the rest of the body is in peace. Unless we come forward in generous terms to provide an opportunity and a system and a mechanism which will satisfy the most vulnerable at bare minimum and which will create harmony in terms of economic justice and fairness, this world shall always be in trouble. And my concluding remark would be, it's never too late. Let's stand up and say no to injustice. वज़ीर आज़म ने कहा कि हमें माहौलियाती मसाइल से पैदा शुदा मुश्किलात पर काबू पाने के लिए कर्ज लेना पड़ते हैं। उन्होंने कहा कि दुनिया को वसाइल की मुनसफाना तकसीम की पॉलिसी मुरत्तब करना होगी। This is not fair that on one hand you are ready to provide everything for defense of a country or countries. That is perfectly okay. But when it comes to the question of saving thousands and thousands of people from dying, then you have to borrow money at a very high cost. Then you have to go and beg and borrow and further deteriorate your already very precarious financial situation. तकरीब से यूरोपीय यूनियन के सदर चार्ल्स माइकल और दूसरे आलमी रहनुमाओं ने भी खिताब किया। उन्होंने कहा कि माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़, कुदरती आफात और वबाओं से निमटने और दुनिया को दरपेश मुश्किलात के हल के लिए मुश्तरका काविशों की ज़रूरत है। बहुत ही विजनरी स्पीच आप लोग इस वक्त सुन रहे थे वज़ीर आज़म पाकिस्तान की जानिब से। और अब हमारे साथ मौजूद हैं इसी पर बात करने के लिए। हम जानेंगे कि ये आज का और कल का जो दिन गुजरा है ये कितना अहम है, क्योंकि वहाँ पर जिस तरीके से वज़ीर आज़म मौजूद हैं तो इसके अलावा और भी तकरीबन सरबराहान मुमलिकत 50 से ज़ायद वहाँ पर मौजूद हैं। हमारे साथ इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं साबिक सेक्रेटरी ख़ारजा जनाब
एजाज अहमद चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम एजाज साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। सर ये फरमाइएगा कि कितना अहम है ये दौरा इस वक्त, और ऐसी जगह पर जहाँ पर वज़ीर आज़म के अलावा और भी 50 मुमलिकत के सरबराहान मौजूद हैं। जी, इस तरह के जो मौक़े हैं यकीनन उनमें ये मौका मिलता है पाकिस्तान का नुक्ता नज़र दूसरे ममालिक तक और दूसरी तंजीमों तक पहुंचाने का। तो उस हवाले से तो आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। और वैसे भी जहां क्लाइमेट चेंज की बात हो वहां तो पाकिस्तान को बहरहाल अपना किरदार ज़्यादा अदा करना है और कर भी रहा है। आपने देखा था कि पहले जो भी हमने ग्रुप ऑफ 77 की भी क़यादत की, और अभी भी ये बात तो पाकिस्तान को करनी है। अभी भी हम सिंध में जो सैलाब अभी तक उसके असरात जो हैं उससे निमट रहे हैं, तो ये तो दुरुस्त है। साथ ही साथ वो जो जहाँ डेट की बात हुई, फाइनेंसिंग की बात हुई, जो फ़र्क है बिटवीन ग्लोबल नॉर्थ एंड ग्लोबल साउथ का, यानी गरीब मुल्कों का और अमीर मुल्कों का, ये भी बिल्कुल दुरुस्त है। तो मेरा ख्याल में वो तो इंसान को ज़रूर हमें ये अपना नुक्ता नज़र वहाँ पहुँचाना चाहिए। लेकिन साथ ही साथ मेरा ये ख्याल है अपना कि बहुत सारे काम तो हमारे यहाँ अपने यहाँ करने के हैं, वो भी साथ करने होंगे। क्योंकि मैंने प्रैक्टिकली तो दुनिया में इस तरह देखा नहीं है कि वो फ़ौरन उठ के तो मदद को आ जाएं। अब कब से क्लाइमेट चेंज के सिलसिले चल रहे हैं, लेकिन पेरिस अकॉर्ड भी हुआ था दिसंबर 2015 का, लेकिन अभी तक डिसबर्समेंट्स नहीं हुई। तो बहुत सारा काम मुल्कों को खुद भी करना है। और मैं समझता हूँ कि अभी हाल ही में जो चंद एक इक़दामात हुए हैं पाकिस्तान में, जो LNG के हवाले से, जो अज़रबैजान से या रूस से तेल के हवाले से, या अभी पोर्ट हैंडलिंग के हवाले से कुछ बातचीत हुई से जारी है, कुछ और कॉर्पोरेट फार्मिंग की बात की जा रही है, एग्रीकल्चर की। ये सब अच्छी बातें हैं, आउट ऑफ बॉक्स सोचने की ज़रूरत है। क्योंकि जब तक हम अपने इकोनॉमिक सिचुएशन को, क्योंकि पाकिस्तान वसाइल से भरपूर मुल्क है, हमें बाहर के लोगों के वसाइल की ज़रूरत नहीं है। हमें ज़्यादा ज़रूरत इस बात की है कि उनके साथ तावन किया जाए और अपने वसाइल को खुद बेहतर तौर पर हम इस्तेमाल करें। आप देखेंगे कि दुनिया भागती चली आएगी पाकिस्तान की तरफ, और बहरहाल अपनी आवाज़ तो पहुंचानी चाहिए। तो उस हवाले से एजाज साहब, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बहुत सारे मुख्तलिफ ममालिक के वज़रा से मुलाकातें भी की हैं। इस हवाले से भी थोड़ा बताइएगा, और ये भी बताइएगा कि ये मुलाकातें क्लाइमेट चेंज के ऊपर के जो असरात हैं उनको कंट्रोल करने में किस हद तक मुफीद साबित होंगी। जी, देखिए, मैं आपको बताया ना कि ये एक हद तक होंगी। जो पुराना रिकॉर्ड जो आ रहा है क्लाइमेट चेंज का, वो तो ये है कि तकरीबन तमाम ममालिक अपने अपने बंदोबस्त पर हैं। बड़े अरसे से इसकी बात हो रही है, हमने बातचीत सुनी तो बहुत है, लेकिन जिन मुल्कों ने ज़्यादा पोल्यूशन की हुई है उनका ज़्यादा काम था, जिन्होंने ज़्यादा इंडस्ट्री बनाई है और ग्लोबल वार्मिंग में के बिल्कुल हिस्सादार हैं, वो उनका ये काम था कि उन मुल्कों की मदद करते जो मुल्क इससे मुतासर हो रहे हैं। और पाकिस्तान तो उनमें से शामिल है, उनमें जो बहुत मुतासर हो रहे हैं। लेकिन उतनी मदद जितनी आनी चाहिए थी, कम से कम मैंने तो उतनी देखी नहीं है। ठीक है, उनको याद दहानी ज़रूर करानी चाहिए उनसे, लेकिन मेरे ख्याल में कुछ और रास्ते हमारी हुकूमत को निकालने पड़ेंगे जिससे हम ये तावन बढ़ा भी सकें, जिसकी वज़ीर आज़म साहब ने यकीनन वहाँ बात की है। लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान के अंदर वो कैपेसिटी बिल्ड की जा सके उनकी मदद से, भले चाहे अपनी मदद आपके ज़रिए, जिससे हम ये क्लाइमेट चेंज के जो असरात हैं उनसे निमट सके। अभी देखिए, जी फरमाइए। जी एजाज साहब, ये बताइएगा कि वहाँ पर एंटोनियो गुतरेस से भी उनकी मुलाकात हुई, यूनाइटेड नेशन के सेक्रेटरी जनरल। सो यूनाइटेड नेशन क्या किसी फर्स्ट वर्ल्ड कंट्री को
सेकेंड वर्ल्ड कंट्री या थर्ड वर्ल्ड कंट्री के लिए पाबंद तो नहीं कर सकता, रिक्वेस्ट कर सकता है, लेकिन यूनाइटेड नेशन की जानिब से कहना किसी मुल्क की मदद के लिए और उस मुल्क की जानिब से खुद कहना, इन दोनों में डिफरेंस क्या है? जी, ये आपकी बात सही है यार। खुसूसन अंतोनियो गुतरेस एक अच्छे इंसान दोस्त आदमी हैं, और उन्होंने बतौर सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशंस के बहुत सारे मुल्कों में बशमूल पाकिस्तान ये आवाज़ उठाई है। और पाकिस्तान के लिए भी, जब आपको पता है कि जब हमारे सैलाब आए थे तो सबसे पहले पहुंचने वालों में से थे वो, और उन्होंने आके बड़ी ही वाशगाफ अल्फाज में ये कहा था कि इसमें तो पाकिस्तान का कसूर भी नहीं था जिसके लिए पाकिस्तान को इतना ज़्यादा नुकसान हुआ है। तो वो मेरे ख्याल में पाकिस्तान की अपनी तरफ से आवाज़ उठाने से तो यकीनन अगर सेक्रेटरी जनरल की तरफ से उठाई जा रही है तो वो है, लेकिन देखना तो ये है कि दुनिया ने कितना उसके ऊपर लब्बैक कहा। इसीलिए मैं ये कह रहा हूँ कि जहाँ हम तवक्कुआत अपनी दूसरे ममालिक से रखें वो रियलिस्टिक रखें, हकीकत पसंदाना रखें, क्योंकि दुनिया एक हद तक आपको मदद करेगी। और दूसरी बात यह है कि उस मदद को लेने के लिए, उस कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए आपको खुद को कुछ प्रोजेक्ट्स बनाने पड़ेंगे, और वो प्रोजेक्ट्स अगर वायबल होंगे, फीजिबल होंगे तो दुनिया आएगी और उसमें शामिल हो जाएगी। लेकिन अगर वो आप समझें कि वो खुद ही आए, प्रोजेक्ट्स भी बनाए, फिर मदद भी करें और फिर उसके बाद उसको समेटें और चले जाएं, ऐसा होता नहीं है। इसके लिए हमें भी बहुत सारा काम करना है। मैं इसलिए इसके इरादा कर रहा हूँ क्योंकि माजी का तजर्बा तो यही है कि दुनिया ने आवाज़ भी, पाकिस्तान की आवाज़ पे लब्बैक भी कहा, हमारी क़यादत ने बड़े पुरजोश अंदाज में अपना मुकदमा भी पेश किया, लेकिन जहाँ कमज़ोरी हुई वो हमारी अपनी जो मशीनरी है, हुकूमत की मशीनरी, हमारी जो ब्यूरोक्रेसी है, हमारे जो इकोनॉमिस्ट हैं, हमारे जो प्रोजेक्ट मेकर्स हैं, इनको काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर ये अच्छा प्रोजेक्ट होगा तो फाइनेंसर्स आ जाएंगे। ठीक है, अच्छा, तो कहने का ये मतलब है कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे, R&D मॉडल पे ज़्यादा से ज़्यादा हमें काम करने की ज़रूरत है हर मौजू को लेकर, और ख़ास तौर पे क्लाइमेट चेंज। सर, अब ज़रा रुख चेंज करते हैं और बात करते हैं IMF की। तो आलमी मालियाती इदारे की डायरेक्टर क्रिस्टीना से भी मुलाकात हुई है। यकीनी तौर पर यह मुलाकात बहुत ज़रूरी भी थी इस मौके पर, जब हम लोग देखते हैं कि रिसेंटली हमारा बजट भी आया और बजट बहुत ही कमाल का पेश किया गया, जिसमें बहुत सारी सब्सिडीज़ और ख़ास तौर पर एंड यूज़र आवाम तक को फ़ायदा दिया गया। सर, IMF से क्या एक्सपेक्टेशंस आपको इस वक्त लग रही हैं हुकूमत की जानिब से होंगी, और उस मीटिंग का कुछ ओवरव्यू अगर कुछ आप अपने विजन से और अपने एक्सपीरियंस से शेयर करें? देखिए, जो इनकी मौजूदा MD हैं वो पहले वर्ल्ड बैंक में रही हैं, क्रिस्टीना जॉर्जीवा, वो अच्छी तरह बातचीत करती हैं और समझती हैं मामलात को, और पाकिस्तान के लिए खैर सगाली भी रखती हैं। लेकिन IMF का जो तर्ज अमल है, जिसमें वो एक ऐसे जैसे डिक्टेशन सी लग रही है, वो कोई अच्छी बात नहीं है। पाकिस्तान के साथ जब उनकी बातचीत हुई और उन्होंने कहा कि आपने ये काम करने हैं, और पाकिस्तान ने वो कर दिए, अब उसको मजीद अल्तवा करने का कोई जवाज बनता तो नहीं है, नजर नहीं आता है, क्योंकि हम आम शहरी के तौर पर देखते हैं कि कितनी काविश की जा रही है पाकिस्तान की तरफ से, लेकिन उधर से उस तरह का जवाब नहीं आ रहा। तो तब का शक पड़ने लगता है कि कहीं कोई जियोपॉलिटिक्स तो नहीं चल रही, कहीं कोई ऐसा तो नहीं हो रहा कि जी को बहाने बना के पाकिस्तान पे दबाव बढ़ाया जा रहा हो। देखिए, पाकिस्तान की मजबूरी अब ये आन पड़ी है कि हमें वो इसलिए चाहिए कि उसकी वजह से, IMF के कर्जे की वजह से, बाकी दुनिया के जो डोनर्स हैं उन सबको एक कदरे इत्मीनान होगा और वो भी अपनी तरफ से आगे बढ़ेंगे। तो इस पोजीशन को IMF ने देख लिया और उन्होंने कहा कि अब इसको हम इस्तेमाल करते हैं। ये कोई मेरे ख्याल में रविश जो है उनको थोड़ा बदलनी चाहिए। पाकिस्तान इतने अरसे से, पता नहीं 23वां प्रोग्राम है, पाकिस्तान कब से IMF के साथ वाबस्ता है। तो मेरे ख्याल में इस वक्त जब पाकिस्तान एक बहुत ही मुश्किल और कठिन मुआशी हालात से गुजर रहा है, IMF को थोड़ा आगे बढ़ना चाहिए।
पाकिस्तान के मसाइल को हल कर, साथ ही साथ मैं उसी सांस में ये जरूर कहूँगा कि बहुत सारा काम हमें भी करना है। देखिए जिस तरीके से आमदन है और अखराजात हैं, तो जहां हम आमदन बढ़ाना चाहते हैं कर्जे लेकर, तो वहां पे हमें खर्चे भी कम करने बहुत ही ज़रूरी हैं। कुछ इंपोर्ट्स कम हुई हैं, लेकिन वो भी कुछ इतनी ज़्यादा इंपोर्ट्स कम कर दी कि जो एक्सपोर्ट्स जिनके लिए रॉ मटेरियल चाहिए था वो भी मुश्किलात का शिकार है। तो मैं समझता हूँ कि बहुत सारा काम हमारे अपने ऊपर भी वाजिब है कि हम अपने पाँव पे खड़े हो सकें, हम अपनी इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की तरफ जाएं, जो हम पता नहीं किसी ज़माने से हम चल पड़ेगा जी फ्री ट्रेड ही होगी तो होगी, हालांकि बाकी दुनिया के सारे मुमालिक कहते हैं कि नहीं जी हम अपनी इंडस्ट्री, अपनी सनत, अपनी उसको फ़रोग देंगे। तो हर चीज़ को जो है वो जो चीज़, अगर कोई मक्खन पाकिस्तान जैसे ज़राई और मुल्क में खुद अच्छा हमारे लोग बना सकते हैं, तो हम बाहर का मक्खन की क्या ज़रूरत है। इसी तरीके से और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनको बाहर से लाने की ज़रूरत हरगिज नहीं है। हाँ मैं समझता हूँ कि कहाँ ये रॉ मटेरियल चाहिए होते हैं या कुछ और मामला चाहिए होते हैं, तो हमें बहुत सारा काम अभी अपने घर पे भी करना है और अपने अखराजात और खर्चे भी जो है वो कम करने हैं। अपने कहते हैं ना कि अपने चादर देख कर पाँव फैलाने चाहिए, तो वो उसके मिस्ताक दोनों तरफ। सही बात है, सही बात है। अच्छा सर, ये COP27 में ये लॉस एंड डैमेज फंड जो कायम किया गया है, इसका क्या मकसद है और इससे किसको फायदा होगा और इसमें फंड आएगा कहां से सर? ठीक है, हमारा राब्ता मुनक़ता हुआ, दोबारा राब्ता करने की कोशिश करेंगे। ख़वातीन सर, COP27 में लॉस एंड डैमेज फंड भी कायम किया गया, जिसकी यकीनी तौर पर ये मकसद है कि ये ऐसे कंट्रीज जो सफ़र कर रहे हैं उनकी मदद की जा सके। एजाज साहब, आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी मैं तो आपको मुसलसल सुन पा रहा हूँ जी। जी, एजाज साहब ये बताइएगा कि ये COP27 में जो लॉस एंड डैमेज फंड है, इसको बनाने का मकसद क्या है और ये किन की मदद करेगा? ऑब्वियसली सेकंड थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज की मदद करेगा, लेकिन इसमें फंड आएगा कहां से? देखिए इसमें तो फंड का इन्होंने फॉर्मूला तो पहले से तय किया था। पहले कहा था कि $100 बिलियन वो ममालिक देंगे जिनकी वजह से ये क्लाइमेट इम्पैक्ट हुआ है, ग्लोबल वार्मिंग हुई है। तो वो कैन यू हियर मी? या आवाज आ रही है जी? यस सर, कंटिन्यू। जी जी, तो उस वजह से पहले तो ये लॉस एंड डैमेज की बात ही नहीं करते थे, वो कहते थे कि प्रिवेंशन की बात की जाए। यानी ये बात अब मत करें कि जो हम पे हमारे ऊपर जो बीत चुकी है, जो हमारा मसला बढ़ गया हुआ है, उसका हल के लिए हम आपके लिए इतने पैसे नहीं दे सकते, हम आइंदा आने वाले जो आपके खतरात है उसके लिए देंगे। तो ये एक डेवलपिंग कंट्रीज का, तरक्की पजीर ममालिक का बड़ी देर से ये रहा था कि लॉस एंड डैमेज की तरफ आइए, क्योंकि हमारा तो नुकसान हो चुका है, तो इस डैमेज का अजाला कौन करेगा। तो अच्छा ये एजाज पहले साहब, माना नहीं जाता। जी जी एजाज साहब, आपकी तरफ से वीडियो जो है वो ऑफ कर दी गई है। अगर वीडियो भी ऑन कर लेंगे, आपकी आवाज़ बिल्कुल क्लियर आ रही है, लेकिन आपकी वीडियो नहीं आ रही, तो वो भी ऑन हो जाएगी तो हम लोग कंटिन्यू कर सकेंगे। इट्स ऑल राइट, ठीक है। जी प्लीज कंटिन्यू सर। तो मैं जिस तरह कह रहा था कि लॉस एंड डैमेज के ऊपर पहले तो बड़ी ही रेजिस्टेंस थी तरक्की याफ्ता मुल्कों से, क्योंकि तरक्की पजीर मुल्क कहते थे कि हमारे यहाँ नुकसान तो हो चुका, जिस तरह पाकिस्तान है उसमें नुकसान तो हो चुका, अब उसका अजाला कौन करेगा। तो वो कहते थे भाई उसकी बात ना करें, आइंदा आने वाले उसके लिए हम आपको प्रिवेंटिव मिटिगेशन कैसे करनी है वो हम करने को के लिए तावन कर सकेंगे। उस पे भी हमें ये लगता था कि ये दुरुस्त रास्ता नहीं है, दोनों तरफ जाना चाहिए, लॉस एंड डैमेज की तरफ। तो अब हालिया काबिशों में, जिसमें यकीनन हमारे मुल्क की भी बहुत मेहनत है, क्योंकि हमने G77 के जरिए इसका पर बहुत काम किया, तो ये अब इस मामले में बहुत बेहतरी आ गई है कि भाई उन्होंने कम से कम इस असूल को मान लिया है कि ये भी करना है। लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि उनकी तवज्जो अभी भी ये है कि आइंदा आने वाले जो खतरात हैं, जिसके लिए आपको ग्रीन टेक्नोलॉजीज चाहिए होंगी, और फिर वो भी उसकी एक कमर्शियल एंगल निकल आता है, जाविया निकल आता है कि आपको फिर उन्हीं से खरीदनी होंगी ये भले। तो वो एक लिहाज से अभी भी तरक्की याफ्ता मुल्क जो हैं इसको भी इस्तेमाल कर रहे हैं अपना बिजनेस कमाने के लिए, पैसे कमाने के लिए। ये शायद दुरुस्त रविश ना हो,
اس لیے یہ آواز ہماری طرف سے اٹھائی جانی چاہیے مسلسل کہ لاس اینڈ ڈیمیج کی طرف آئیے اور ہمارا ازالہ کیجیے، کیونکہ آپ کی وجہ سے آپ کی صنعت سازی جس طریقے سے آپ نے کی ہے اس کا ہمیں خامخواہ اس کا نقصان اٹھانا پڑا ہے۔ تو یہ سارے پہلوؤں پہ میرے خیال میں پاکستان اس وقت اچھا ایکٹیو ہے اور وہ کرتے رہنا چاہیے۔ صرف ایک ایریا میں جس میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ڈومیسٹکلی ہم کیا کر رہے ہیں اس کی ہمیں جانکاری پاکستان کی عوام کو زیادہ ہونی چاہیے، ان کو پتہ چلنا چاہیے۔ ابھی بھی 1 سال ہو گیا سندھ میں سیلاب کاری کی وہ کچھ رپورٹس ہم دیکھ رہے تھے، ابھی تک پانی کئی ضلعوں میں رکا ہوا ہے، تو ہمیں بہت کچھ خود بھی کرنا ہے، تو یہ دونوں سمتوں میں کام کرنا ہوگا۔ جی بالکل اعزاز صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ جس طرح سے وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کے بعد جو وعدے کیے گئے تھے ان کو عملی بنانا بہت ضروری ہے، کون سی ایسی آرگنائزیشن، کون سی ایسی باڈی جو ہے وہ اس میں اہم رول ادا کر سکتی ہے کہ جو لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کے انڈر جتنے بھی وعدے کیے گئے تھے یا اس کے تحت جتنی بھی باتیں کی گئی تھیں ان کو عملی جو ہے وہ فوری طور پر کیا جا سکے؟ پروسیس تو سارا کلائمیٹ چینج کا یونائٹڈ نیشنز کے تھرو ہی مانیٹر ہو رہا ہے، مینج ہو رہا ہے، اور یہ ایک لحاظ سے اچھا بھی ہے کیونکہ اقوام متحدہ ایسی تنظیم ہے جس میں سب ملک شامل ہیں اور سب کی آواز سنی جاتی ہے۔ میرے خیال میں یہ جو سلسلہ ہے کاپس کا یہ اچھا ہے، کانفرنس آف پارٹیز جتنی اس کی میٹنگز ہو رہی ہیں، اور اب ایک ابھی گزری تھی، ابھی ایک اور آئے گی، جی اس میں وہ کر رہا ہے۔ جی بہتر، بالکل، بہت شکریہ اعزاز صاحب آپ کے وقت کے لیے اور آپ کے ویژن کے لیے، جس طریقے سے آپ چیزیں شیئر کر رہے تھے ہمارے ناظرین کو بھی بہت ایزیلی سمجھ آئی ہوگی کہ COP7 کے لاس اینڈ ڈیمیج فنڈ کیا ہے، وزیر اعظم کس لیے اس وقت فرانس میں موجود ہیں اور ان کی ایکٹیویٹیز میں جن ایجنڈاز پہ انہوں نے بات کی ہے اس کے پیچھے کے مقاصد کیا تھے اور پاکستان کو اس وقت اصل میں ضرورت کس چیز کی ہے۔ خواتین و حضرات، اب بات کرتے ہیں ذرا، جب کلائمیٹ چینج کا ذکر آیا تو مجھے اپنے ارد گرد کا موسم بدلتا ہوا بہت عجیب اور حیران کن نظر آ رہا ہے کہ پہلے ہم لوگ دیکھتے رہے تو گرمیاں اس سال روشنا لیٹ ہوئیں اور اکثر ہمیں یہ فیل ہوتا تھا کہ رات کے وقت بھی ٹھنڈ ہو جاتی تھی اور دن کو بھی نارمل ٹیمپریچر تھا، اور ہر جگہ کا کلائمیٹ جو ہے وہ بڑی ڈیفرنٹلی چینج ہو رہا ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو اسلام آباد اتنا گرم نہیں ہوتا تھا، یہاں پہ نہ اتنی گرمی ہوتی تھی، نہ اس شدت کی گرمی یہاں پڑتی تھی، ورنہ یوزلی لوگ کیا کرتے تھے کہ جتنے بھی پنجاب یا اس طرح کے علاقے ہیں وہاں سے یوزلی لوگ اسلام آباد کی طرف آتے تھے اپنی چھٹیاں گزارنے کے لیے، اور اس بار ایسا ہو رہا ہے کہ اسلام آباد والے یہاں وہاں جو ہے وہ منتقل ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہاں اس بار بہت شدید گرمی پڑ رہی ہے۔ اور کل پرسوں سے مجھے میرے جو دوست احباب ہیں کراچی لاہور، وہ کہتے ہیں کہ لاہور کراچی کا موسم اتنا گرم نہیں ہے جو ہم سن رہے ہیں آپ لوگوں سے کہ اسلام آباد میں جس قسم کی ویدر کنڈیشن ہے، اور دوسری طرف دن کو تو سمجھ آتی ہے لیکن رات کے وقت بھی اس قسم کا ماحول ہے کہ ہوا بالکل رکی ہوئی ہے، اور اگر ہوا چل بھی رہی ہے تو سخت گرم ہوا اس وقت موجود ہے، نمی ہوا میں بڑھتی جا رہی ہے، سانس لینا جب جو ہے وہ سخت گرمی کی وجہ سے وہ بھی مشکل ہوا ہے۔ تو اب آگے ہوگا کیا، یہ ایک جو ہے وہ سوالیہ نشان ہے، کیونکہ اگر ویدر فورکاسٹ آپ چیک کریں، پچھلے دنوں کا بھی اگر آپ موسم دیکھیں تو ہم جس طرح سے چینج کی بات کر رہے ہیں تو دیکھیں مئی میں بڑی شدید بارشیں ہوئی ہیں، اور یہ بھی لوگ بول رہے تھے کہ مئی میں اس طرح کی بارش ہونا کہ بالکل وہ سردی واپس آ گئی ہے۔ تو تھرو آؤٹ یہ پچھلے 4-5 مہینے جو تھے وہ چینج ہوتا رہا اور سڈن شفٹ آتا تھا، کبھی شدید گرمی کبھی شدید وہ سردیوں والا موسم ہو جاتا تھا۔ اور ابھی بھی 26 to 29 جون جو خاص طور پر ہمارے عید کے سے پہلے کے ایام ہیں اس میں ایکسپیکٹڈ ہے کہ پری مونسون کا سیزن شروع ہو جائے گا، تو وہ کتنا ڈیمیج کرے گا ہمارے مونسون کو یا کیا ہوگا، یہ ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ اس وقت ڈی جی میٹ ڈپارٹمنٹ مہر صاحبزاد خان صاحب موجود ہیں۔ سر بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ سر پورے ملک کا موسم عجیب اور حیران کن ہوا ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اور ویدر فورکاسٹ دیکھیں تو اس میں 2 دن بعد بارش نظر آ رہی ہوتی ہے، لیکن خاص طور پر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، سب سے پہلے ہم بات کا آغاز یہ کریں گے اسلام آباد کا موسم بتائیے گا، اتنی سخت قسم کی گرمی اور ابھی سے ہم ایکسپیکٹڈ موسم جو ہے ہمیں لگ رہا ہے کہ یہ اگست اور ستمبر والا چل رہا ہے۔ بالکل ایسے ہی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جی ایک دم نمی کا تناسب زیادہ ہو گیا ہے،
जब टेम्परेचर ज्यादा होता है, नमी का तनासब ज्यादा होता है, तो एक हबस की सूरत हाल पैदा हो जाती है। और ये एक्चुअली निशानी होती है कि जी आपका मौसम जो है ना, मानसून हवाएं आप तक पहुंचने वाली हैं। अच्छा। तो ये प्री मानसून से पहले ये इस तरह होता है कि जी जो बहरा हिंद से या खलीज बंगाल से को हवाएं उठ के आती हैं, वो हमारे तक पहुंचती हैं लो लेवल पे, तो टेम्परेचर ज्यादा की वजह से ना ये जो मैंने बताया कि हो जाता है। अब 2 दिन बाद जो है प्री मानसून बारिशों का सिलसिला शुरू होने वाला है। चलो इंशाल्लाह। तो इंशाल्लाह ये अच्छी बारिशें हैं, पूरे पाकिस्तान में इनका स्पैन होगा, सिवाय ज़ेरी इलाके जो हैं वो सिंध अच्छा के सर, और साथ ही ये भी बलूचिस्तान। फरमा दीजिएगा कि इस वक्त ये भी सुनने में आ रहा है, कल से स्पेकुलेशंस चल रही हैं या इसमें सच्चाई है कि हीट वेव आने वाली है? नहीं, हीट वेव जो थी ना, हीट वेव कल से बल्कि एक माइल्ड सी थी, वो खत्म हो जाएगी इंशाल्लाह। और उसका इतना मेरा ख्याल है कहीं पे हमें टेम्परेचर ज्यादा नहीं। हीट वेव की जो डेफिनेशन होती है ना, वो हमारे जो नॉर्मल टेम्परेचर होते हैं उससे 4 से 6 डिग्री टेम्परेचर ज्यादा हो। तो नॉर्मल टेम्परेचर वैसे जो है ना वो काफी ज्यादा है, और इसलिए वो अभी तक लिमिट क्रॉस नहीं हुई। थोड़ा सा 1-2 जगहों पे होगी ये सूरत हाल पैदा हुई। इस हीट वेव कल से इंशाल्लाह जो है ना, ये हीट वेव नहीं, मैं कहता मैं गर्मी जो इस वक्त थी वो उसका सिलसिला जो है ना कल से थोड़ा सा कट ऑफ हो जाएगा। अरे आपकी जुबान मुबारक हो। खुशी मेरे ख्याल से बहुत सारे लोगों को मिल गई है। लोगों ये को भी कहें निकल जाए मरी इधर इन इलाकों के। बिल्कुल, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी ईद को एंजॉय करना चाहते हैं, और बहुत सारे लोग इस वक्त ये भी सोच रहे हैं कि ईद जो है वो इतनी अगर गर्मी में गुजरेगी तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। सर ये भी नहीं, बताइए। ईद के लिए खुशखबरी है कि ईद अच्छी गुजरेगी लोगों की। इंशाल्लाह हाँ, इंशाल्लाह। सर ये बल्कि भी लोगों को बताइएगा। बता दें कि ईद के दिनों में मौसम जो है ना, ये बड़ा अच्छा मौसम होगा। यही आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। ब्रेकिंग न्यूज़ भी है और ये गुड न्यूज़ भी है। आज के दिन का आगाज भी बहुत खूबसूरत हो गया। हाँ, सर ये भी बताइएगा कि जो आप कह रहे हैं कि मानसून का स्पेल आएगा, ये 4-5 दिन जो बारिशें होंगी, इसके बाद मौसम की क्या सूरत हाल होगी? क्या थोड़ा उसके कंट्रोल बाद हो जाएगा? फिर बैलेंस हो देखिए, जाएगा? ये जो होता है ना स्पेल, ये आते रहते हैं। मानसून का ये होता है कि एक एक्टिव हुई, आप तक पहुंची, और फिर उसके बाद ब्रेक आ जाती है। तो ये सिलसिला चलता रहेगा। लेकिन इस दफा मानसून की बारिशें जो है ना, वो हमने तकरीबन कुछ इलाकों में बिलो नॉर्मल है और कुछ में नॉर्मल तक की है। अच्छा, यानी जैसे पिछले साल थी बारिशों का सिलसिला था, वो इस साल नहीं लग रहा। अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा कि ये प्री मानसून का सीजन शुरू होने वाला है, तो कहीं पर कोई तुगयानी का खदशा है या कहीं पर ज्यादा बारिश का खदशा है, तो वो भी आपने जो डिटेक्ट किया? देखें, ये शुरू वाले जो होती हैं ना बारिशें, इनमें तुगयानी बड़ी कम होती है। अर्बन फ्लडिंग तो हो सकती है शहरों में, लेकिन दरियाओं में अभी सूरत हाल जो है ना, वो मेरा ख्याल है, देखें हमारे जो है सिंध है और दूसरा हमारा मंगला है या दरिया झेलम को जो फीडबैक होती है, इसमें अभी तक तो गुंजाइश ही बहुत ज्यादा है। तो पानी तो हम पहले तो स्टोरेज करेंगे ना, अपनी स्टोरेज कैपेसिटी ठीक करेंगे। बाकी कोई ऐसी बात नहीं है कि जी इतना ज्यादा पानी आ जाए तो वो हम कहें कि जी तुगयानी आ गई दरियाओं में। नॉर्मल अगर कोई हुई बारिश और किसी वक्त हो सकता है कि लो लेवल फ्लड किसी जगह पे बन जाता है, इतनी ज्यादा वो नहीं है चांसेस कि जी हम कहें कि जी हम मेजर फ्लड की तरफ एकदम चले जाएं। बस सर, बेहतरीन हो गया, आपने अपडेट कर दिया, हमें भी खुशी की लहर हमारे अंदर भी दौड़ गई और नाजरीन भी खुश हो गए होंगे कि जो पिछले 2-3 दिनों से मौसम एक्सपीरियंस कर रहे थे वो बहुत ही अजीब किस्म का था। अच्छा सर, ये बताइएगा एक लास्ट चीज़ कि ये दोबारा से मौसम जो आजकल हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, ये अब दोबारा से अगस्त सितंबर में हमें बर्दाश्त करना पड़ेगी या कोई फर्क पड़ा है ये क्लाइमेट डिस्टर्बेंस? देखें, हो जाता है, कोई ऐसी बात नहीं। जब कोई ब्रेक बहुत बड़ी आ जाती है ना मानसून के सीजन में, बाज़ का 2 हफ्ते की ब्रेक आ जाएगी, तो ये वो तो उसमें हो सकता है, कोई ऐसी बात नहीं है। ये जो है ना चलता रहता है सिलसिला। बेहतर, बहुत शुक्रिया। डीजी मेट डिपार्टमेंट जनाब महर साहिबजाद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे। और अब शामिल करते हैं ब्रेक्स। जब ब्रेक से वापस आएंगे कंटिन्यू करेंगे अपने प्रोग्राम को। हमारे साथ मौजूद होंगे गेस्ट। कहीं मत जाएं, सुबह पाकिस्तान के साथ रहें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ جو اپنے سے بڑے کی عزت نہیں کرتا، چھوٹے پہ شفقت نہیں کرتا، فلیسا منا فیصلہ دے دیا وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ ہم کوئی بھی قانون نہیں بنا سکتے جو کہ اسلام سے متصادم ہو، نبی کی ٹیچنگ سے متصادم ہو۔ چند گز کے فاصلے پہ ہے پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ آف پاکستان۔ یہ قانون کی جنگ ہی نہیں ہے، اچھا، یہ جنگ ہے انا کی۔ جو میاں صاحب کے ساتھ ہوا، جس طرح آپ بیان فرما رہے تھے، اب اس کا کیا ہوگا؟ اس لیے میاں نواز شریف کو ٹارگٹ کیا گیا کہ میاں صاحب کے بارے میں یہ تھا کہ یہ پاکستان کے وزیر اعظم 3 دفعہ بن چکے ہیں، جی، آئندہ بھی یہ وزیر اعظم رہ سکتے ہیں، لہٰذا وہاں پہ وہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا عنصر آ گیا۔ 9 مئی کو جو انتہائی افسوسناک وہ سیاہ باب ہے ہمارا، لوگوں نے یہ نہیں کیا کہ وہ دھاوا بول دیں جی ایچ کیو پہ، وہ دھاوا بول دیں فوجی انسٹالیشنز پہ، وہ دھاوا بول دیں کور کمانڈر کے گھر پہ۔ مسئلہ کشمیر کا حل اقوام متحدہ کی قراردادوں میں ہی مثمر ہے۔ 7 دہائیوں سے زائد عرصے سے قابض بھارتی افواج کشمیریوں کی زندگیوں کو تباہ کر رہی ہیں۔ 10 لاکھ سے زائد بھارتی افواج کی تعیناتی کے بعد مقبوضہ کشمیر دنیا کا سب سے زیادہ فوجی موجودگی والا خطہ بن چکا ہے۔ اب وقت آ گیا ہے کہ اقوام متحدہ مسئلہ کشمیر پر خاموشی کو ترک کر دے۔ کشمیری عوام کو مودی حکومت کے مظالم سے بچانے کے لیے اقوام متحدہ کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک، اور بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے گرمی کی شدت کے بارے میں، گرمی میں جو اتنا اضافہ ہو رہا ہے، کلائمیٹ چینج کی بات کر رہے تھے، لیکن ہمیں ایک گڈ نیوز مل گئی ہے کہ جی عید بہت اچھی گزرنے والی ہے، موسم بہت اچھا ہونے والا ہے، اور یہ خبریں بھی گردش کر رہی ہیں کہ ہیٹ ویو جو ہے وہ آنے والی ہے۔ اس حوالے سے یہ کیا خبر درست ہے، کیا اس میں جو ہے وہ سچائی ہے؟ مزید بات بھی ہے بالکل جی، اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم لوگ یہ بھی کریں گے کہ گرمیوں میں جو بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں اور جو گرمی کی شدت میں اضافے کی وجہ سے ہر فرد جو ہے نا وہ جسمانی درجہ حرارت معمول پر رکھنے کے لیے بچے، بزرگ اور بہت سارے مشروبات کا بھی استعمال کرتے ہیں، اور زیادہ گھومنے والے افراد کو زیادہ احتیاط کی ضرورت ہوتی ہے۔ لیکن اس گرمی کی شدت میں ہمیں ایکچول میں کیا کرنا چاہیے کہ ہم محفوظ رہیں اور اپنے آپ کو بھی بچائیں اور اپنے بچوں کو، اپنے بزرگوں کو بھی محفوظ رکھیں۔ اسی کے اوپر بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب ڈاکٹر قیصر سجاد صاحب۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ، گڈ مارننگ، خیریت سے ہیں آپ؟ ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ گرمی کی اس شدت میں سب سے پہلے تو سر یہ جو مشروبات کا ہم استعمال کرتے ہیں یہ کتنا ضروری ہے، اور اگر مشروبات کا استعمال کرنا ہی ہے تو کیا یہ جو باہر سے، کیونکہ ہر وقت بندہ آفس میں ہوتا ہے، باہر گھوم رہا ہوتا ہے، تو یہ جو باہر بہت سارے جوسز کے سٹال ملتے ہیں آپ کو، وہ سیف ہیں، ہیلدی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ آپ کا، اور یہ بہت میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگ مبارکباد کے اور اپریشیبل ہیں کہ یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک آپ نے کی ہے، خاص کر جو مشروبات کی بات کی ہے۔ دیکھیے یہ ابھی تو اسکولوں میں چھٹی ہے، لیکن یہ جو غیر معیاری مشروبات ہیں جس سے بہت ساری بیماریاں ہوتی ہیں، خاص کر پیٹ کی بیماریاں، یہ جو تعلیمی ادارے ہیں خاص کر اور آفیسز ہیں ان کے باہر یہ بہت زیادہ فرٹائل ہے، بہت زیادہ اس کا بزنس ہوتا ہے، اور لوگ بغیر دیکھے کہ وہ جو مشروبات ہے وہ کون سے پانی میں بنتا ہے، برف جو اس میں استعمال ہوتا ہے وہ برف کون سے پانی سے جمایا جاتا ہے، یہ لوگوں کو نہیں پتا۔ اور اس وقت چونکہ گرمی اتنی شدید ہوتی ہے، اکثر مریض بھی ہم سے بحث کرتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب اتنی گرمی ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھنڈا
استعمال نہ کریں. تو اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے لوگ جو ملتا ہے وہ پیتے ہیں. لیکن صحیح بات یہ ہے کہ یہ جو اسکول کے باہر یا آفیسز میں دوپہر کو ہر جگہ پہ جو اس وقت مشروبات کا استعمال ہو رہا ہے اس میں پانی کا بڑا مسئلہ ہے. وہ پانی کنٹامینیٹڈ ہوتا ہے, پولوٹڈ ہوتا ہے, جس سے کہ سب سے زیادہ جو بیماری ہو سکتی ہے وہ پیٹ کی بیماری, جس کو کہ ہم گیسٹرو انٹرائٹس کہتے ہیں, یا سمپل طور پہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی فوڈ پوائزن ہو گیا. اور وہ ایک بیکٹیریا ہوتا ہے جو آپ کے جو جراثیم ہوتا ہے جو آپ کے پیٹ میں جا کے یہ سارا گڑبڑ کرتا ہے. اور اس سے ہوتا کیا ہے, جب یہ آپ کو گیسٹرائٹس یا گیسٹرو انٹرائٹس ہو جاتا ہے تو اس میں پیٹ میں درد, پھر الٹی, اور جس کو وامٹنگ, پھر ڈائریا ہو سکتا ہے. اور بعض دفعہ جب یہ سب چیزیں ہوتی ہیں اور ہم اس کو زیادہ لفٹ نہیں کراتے ہیں تو اس میں جسم کے اندر جو پانی اور نمکیات ہوتی جس کی کہ ہمیں بہت سخت ضرورت ہے, وہ کمی ہونے کے بعد آپ نڈھال ہو جاتے ہیں اور آپ پھر چلنے پھرنے کے قابل نہیں ہوتے ہیں. سب سے جو بڑا مسئلہ بنتا ہے وہ بچوں کا بنتا ہے. جو چھوٹے بچے خاص کر ہوتے ہیں وہ بہت جلدی ڈائریا اور وومیٹنگ سے وہ نڈھال ہوتے ہیں. ان کے جسم میں بڑی بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ ضرورت ہوتی ہے جسم میں طاقت لانے کی یا اور دوسری چیزوں کے لیے, وہ کمی ہو جاتی ہے تو اس سے جان لیوا ثابت ہوتا ہے یہ گیسٹرو انٹرائٹس یا ڈائریا وومیٹنگ کی. ایک اندازے کے مطابق ہمارے ملک میں تقریباً 12 لاکھ افراد جو ہے وہ خراب پانی کے استعمال سے مختلف بیماریوں میں بیمار ہوتے ہیں اور اس کے بعد اس میں سے بہت سارے انتقال کر جاتے ہیں. تو ایک تو گیسٹرو انٹرائٹس ہو گیا, پھر ہمارے ہاں ہیپیٹائٹس اے ہے, ہیپیٹائٹس ای ہے, یہ بہت کامن ہے جس کی وجہ سے بہت سارے لوگ بیمار ہوتے ہیں. پیلیا جس کو کہا جاتا ہے عام زبانوں میں, وہ بہت کامن ہے. کولرا پھر دوبارہ آ گیا ہے آج کل, کولرا جی وہ بھی اس میں بھی بہت مطلب بہت بری حالت ہو جاتی ہے اگر آپ نے عین وقت پہ علاج نہیں کرایا. تو یہ معمولی سی جو چیزوں کو, اور ہم اس میں کہتے ہیں کہ جی آپ کھانے پینے کی جو باہر ہم چیزیں استعمال کرتے ہیں, ایون کہ ہمارے گھروں کے اندر بھی جو پانی استعمال ہوتا ہے اس کو بھی ہم کم کہتے ہیں کہ جی بوائل کر کے استعمال کریں. کھانے کو خاص کر گرمی کے کھانا جو ہے وہ تازہ بنا کے کھایا جائے, باہر سے جتنا کم سے کم استعمال ہو سکے, کیونکہ پانی کا اور جو آپ کو نہیں پتا کہ کس کا ہاتھ کس گندگی کے ساتھ استعمال ہو رہا ہے, آپ کو نہیں پتا, تو اس کی وجہ سے بیماریوں کا خدشہ بہت رہتا ہے. جی ٹھیک ٹھیک. ڈاکٹر صاحب جس طرح سے آپ نے بات کی کہ آج کل یہ جو بیماریاں بڑھ جاتی ہیں گرمی میں, آپ ان ہائیجینک چیزیں کھاتے ہو یا ان ہائیجینک جو ہے وہ ڈرنکس وغیرہ لیتے ہیں. ہیپیٹائٹس اے جو ہے وہ آج کل بڑا کامن ہے, کیونکہ میں نے خود بھی اپنے ارد گرد کافی لوگوں کو دیکھا, لیکن یہ اتنی جلدی ہمیں ڈائگنوز نہیں ہوتا. عام لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ڈائریا ہے, فوڈ پوائزننگ ہے. اس کی تھوڑی بتا دیں کہ کیا انڈیکیشنز ہوتی ہیں اور کتنی جلدی اس کو ٹریٹ کرنا جو ہے وہ ویلڈ ہے. کس کی بات کی آپ نے؟ ہیپیٹائٹس اے کی. جی ہاں, ہیپیٹائٹس اے جو ہے یہ پیورلی کیا کہتے ہیں, یہ ایک میڈیکل ایشو ہے. اور یہ جب شروع میں تو آدمی کا جو ہے ایسے ہی ہوتا ہے کہ جی دل خراب ہوتا ہے, اور اس کے بعد پھر کہتے ہیں کہ جی بھوک نہیں لگ رہی ہے, اور جو آپ کا یورین ہے وہ پیلا ہونا شروع ہو جاتا ہے, اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ بخار اور پھر الٹی محسوس ہوتی ہے. اور سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے, آپ گھر پہ بھی چیک کر سکتے ہیں کہ باہر آ کر, یعنی کہ روشنی میں, یہ لائٹ والی روشنی نہیں, یہ جو ہماری قدرتی روشنی ہے, دن کی روشنی میں آپ باہر آ کے اپنی آنکھ کے اندر جو سفید پورشن ہے اس کو اگر چیک کریں گے تو وہ پیلا نظر آئے گا. جب پیلا نظر آئے گا, آپ کو پیشاب پیلا ہو رہا ہے, بھوک نہیں لگ رہی ہے, اور پھر آگے اگر الٹی کی بھی شکایت ہے یا متلی کی شکایت ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وقت ہے کہ فوری طور پہ ڈاکٹرز کو دکھایا جائے, کیونکہ آپ کے جگر کے اندر کچھ نہ کچھ پرابلمز ہوگی جس کو کہ ڈائیگنوز کیا جائے بہت سارے ٹیسٹ کرا کے, کچھ بیسک ٹیسٹ کرا کر, اور اس کے بعد اس کا 100% اس کا علاج ہو جاتا ہے. لیکن اگر دیر ہوتی ہے یا کوئی اور پرابلم ہوتا ہے تو اس کے علاج کے لیے بھی آپ کو انویسٹیگیشنز کرانی ہوتی ہے, اور کوالیفائڈ ڈاکٹر سے ہی مشورہ کیا جائے تو آپ کی صحت صحیح رہتی ہے. دیکھا یہ گیا ہے کہ ہمارے یہاں زیادہ تر لوگ جو ہے عطائی ڈاکٹروں سے مشورہ کر لیتے ہیں, جس میں کہ
غلط مشورہ ملتا ہے شروع میں، جبکہ آپ کو شروع میں صحیح مشورہ ملنا چاہیے. وہ جب غلط مشورہ ملتا ہے اور پھر بعد میں آپ صحیح ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں تو بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے. جی ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا کہ ہیٹ سٹروک کن لوگوں کو ہو سکتا ہے، اگر ہو گیا ہے تو اب کیا کرنا چاہیے اور اس سے بچاؤ کیسے ممکن ہے؟ اگین یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے. آج کل جو جس طرح سے گرمی ہو رہی ہے اور یقیناً آگے بھی ہونے والی ہے، تو کوشش یہ کریں کہ ہیٹ اسٹروک سے بچنے کے لیے یہ ڈیفینیٹلی جیسا کہ لفظ ہے کہ آپ جو سورج کی جو روشنی ہے جب وہ آپ کو پڑتی ہے آپ کے خاص کر سر پہ اور جسم پہ، اور خاص کر سر پہ، تو آپ کے جسم کا ٹمپریچر جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. تو اس سے بچنے کی کوشش کریں. اور اننیسیسریلی میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ جو لوگ خام خواہ باہر جاتے ہیں دھوپ میں، تپتی دھوپ میں کچھ نہ کچھ کام کرنے کے لیے، وہ اس سے اجتناب کریں. بہت سارے بچے دوپہر کو جب چھٹیاں ہوتی ہیں تو دن میں وہ کرکٹ کھیلتے ہیں یا کوئی اور گیم کھیلتے ہیں، تو یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. خاص کر جس میں بتایا جاتا ہے کہ ٹیمپریچر بہت زیادہ ہوگا. ہوتا یہی ہے کہ آپ کے جسم کا جو ٹیمپریچر ہے، جب آپ کی بہت سخت سردی ہوتی ہے اور بہت سخت گرمی ہوتی ہے، تو قدرت کا نظام یہ ہے کہ آپ کے جسم کو وہ کنٹرول کرتا ہے. بہت زیادہ سردی کو بھی ٹیمپریچر مینٹین کرتا ہے اور بہت زیادہ گرمی میں بھی ہوتے ہیں تو وہ مینٹین کرتا ہے. لیکن ایکسس آف ایوری تھنگ از بیڈ. جب وہ زیادہ ہو گیا، گرمی آپ کے سر کو بہت زیادہ لگ گئی، تو آپ سمجھ لیں کہ وہ ٹیمپریچر جو مینٹین کیا جاتا ہے وہ مینٹین نہیں ہو پاتا باڈی کا، جس کی وجہ سے آپ کا جو ٹیمپریچر ہے وہ بخار سمجھ لیں 106 107 کے قریب چلا جاتا ہے، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ بے ہوش ہو جاتے ہیں. تو کوشش یہی کریں کہ جب آپ باہر نکلنا ضروری ہو جائے تو کم از کم سر پہ کیپ رکھ لیں یا گیلا کپڑا سر پہ رکھ کے چلے جائیں، تاکہ آپ کو ڈائریکٹ جو سن لائٹ ہے وہ آپ کے سر کے اوپر نہ پڑے اور آپ کا جو سسٹم ہے ٹیمپریچر مینٹین کرنے کا وہ خراب نہ ہو. اور اگر کسی کو کوئی دیکھتا ہے کہ بہت سخت گرمی میں کوئی گر گیا ہے نیچے، تو ایک تو اس کا یہ کیا جائے کہ اس کو فوری طور پہ اس کو ٹھنڈی جگہ پہ شفٹ کیا جائے. اس کا بیلٹ اگر بیلٹ لگایا ہوا ہے تو بیلٹ نکال دیں. جی ڈاکٹر صاحب کوئکلی ایک چیز میں پوچھنا چاہوں گا کہ یہ کتنا ضروری ہے کہ نیچر کے ہم قریب ہونے کی جب بات کرتے ہیں تو ہر وقت اے سی کا استعمال ٹھیک ہے یا پھر تھوڑا بہت گرمیوں سے انٹریکشن ہونا چاہیے؟ دیکھیں یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے اور میں اس پہ بہت بات کرتا ہوں، ہر جگہ بات کرتا ہوں کہ آپ کے گھر کا جو کمرے کا ٹیمپریچر آپ نے 16 ڈگری پہ رکھا ہوا ہے اور باہر کا ٹیمپریچر بتایا جا رہا ہے کہ 35 سے 40 کے درمیان ہے، 42 ڈگری اگر ہے سپوز، میں تو 35 سے 40 کی بھی بات کر رہا ہوں کہ آپ سڈن جب آپ اے سی سے باہر نکلیں گے تو آپ کی باڈی کا جو کنٹرول کرنے کا سسٹم ہے وہ کسی وقت بھی خراب ہو سکتا ہے. تو لہٰذا جو لوگ یہ اے سی چلاتے ہیں خاص کر رات کو اور دن میں بھی دیکھا ہے کہ وہ بہت زیادہ 16 پہ چلاتے ہیں اور ٹیمپریچر رکھتے ہیں اور اس کے اوپر پنکھا بھی چلاتے ہیں اور پھر کمبل بھی لے کے سوتے ہیں، which is very dangerous. یہ نہیں کرنا چاہیے اور اے سی کا استعمال جتنا ہو سکے کم سے کم کریں. ہاں پلیزنٹ رکھ لیں، آپ اے سی کو 25-26 تک رکھیں، آپ کو گرمی نہیں لگنی چاہیے، پلیزنٹ ماحول رکھیں. یہ نہ ہو کہ آپ باہر کا ٹیمپریچر جیسے آپ نے بتایا کہ 40-42 ہے اور آپ نے کمرے کا ٹیمپریچر جو ہے مری اور سوات کی طرح رکھ لیا ہے، تو وہ پھر خطرناک ہو سکتا ہے آپ کی باڈی کے لیے بھی اور سڈن کوئی پرابلم ہو سکتا ہے. I totally agree with you. Thank you so much ڈاکٹر صاحب for joining. بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. I hope کہ بہت ساری جو آپ کی چیزیں ہیں وہ بہت ہیلپ فل بھی سامنے، اور یہی اگین چیزیں ہیں کہ آپ لوگوں کو گرمیوں میں دھوپ سے انٹریکشن جو ہے وہ اوائڈ کرنا چاہیے، لیکن نیچر کو بھی اتنا جو ہے نا وہ نیگلیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور غیر ضروری باہر جانے کی ضرورت نہیں ہے. بہت سارے لوگ ہیں جو بس ایسے ہی گھر میں بور ہو رہے ہیں تو باہر چلے جائیں گے، چھوٹے چھوٹے کام ہیں ان کے لیے بار بار باہر جائیں گے. تو آپ ایسے کریں، لسٹ ڈاؤن کر لیں کہ آپ کو کیا کام کرنے ہیں اور شام میں جائیں، ایک ہی بار سارے کام کریں اور واپس آئیں. اپنا بھی بہت سارا خیال رکھیں اور اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی بہت سارا خیال رکھیں. ابھی ہم جا رہے ہیں نیوز بریک پہ، وہاں سے واپس آئیں گے، کنٹینیو کریں گے پروگرام کو. ہمارے ساتھ رہیں.
ایک بار پھر صبح پاکستان میں آپ سب کو خوش آمدید، اور ہم بات کر رہے ہیں آج کلائمیٹ چینج کی بات کر رہے ہیں، بدلتے موسم کی بات کر رہے ہیں. لیکن نجم، آپ کو پتہ ہے کہ زمین سے زیادہ جو بڑا مسئلہ ہے وہ ہے آسمان کا، کیونکہ زمین میں یہ چیزیں کور اپ ہو سکتی ہیں، مزید درخت اگائے جا سکتے ہیں، پودے لگائے جا سکتے ہیں، ہماری اپنی کوششوں کی وجہ سے بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ انڈر کنٹرول آ سکتی ہیں. لیکن آسمان میں جب ڈیمیج ہوتا ہے، جو ہماری اپر لیئرز ڈیمیج ہوتی ہیں، ان کے لیے کیا کیا جائے، یہ مسئلہ جو ہے یہ بہت سنگین ہے. بالکل، اور اسی کا حل نکالا ہے پاکستان کے ایک ہونہار بیٹی نے، اور پاکستان کا اصل چہرہ جو ہے وہ ہم آپ لوگوں کے سامنے لے کر آ رہے ہیں. اور بلکہ پاکستان ٹیلی ویژن کی طرف سے حکومت پاکستان کا فرسٹ ایور ریالٹی شو بیسڈ آن اکانومی انٹرپرینورشپ، اس میں بھی آپ ان کو دیکھیں گے. ان کی سٹوری سے بہت انسپریشن لوگوں نے حاصل کی ہے. آپ لوگوں کو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ یہ بائی پروفیشن ایروسپیس انجینئر ہیں، لیکن شوقیہ طور پر پائلٹ بھی ہیں. اور ان کی سٹوری جو ہے وہ بہت ہی ایک انسپریشنل سٹوری ہے. جو بھی سنتا ہے، اور جس جگہ پہ انہوں نے سٹوری سنائی، ایک جگہ پہ میں بھی موجود تھا، اور وہاں پر جتنے بھی لوگ تھے اور وہ سب یہی بار بار کہہ رہے تھے کہ وی آر پراؤڈ آف یو. سو ہمارے ساتھ ایک ایسی خاتون موجود ہے جنہوں نے کلائمیٹ چینج کو مد نظر رکھتے ہوئے پہلی دفعہ ماحول دوست جہاز کا انجن بنایا ہے. اور یہ ایئر کرافٹ انجن کیسے انہوں نے ڈیزائن کیا، اس کے پیچھے ان کی کتنی محنت ہوئی، اور بچپن سے ان کی ٹریننگ کیسے ہوتی گئی، کیونکہ ان کی فیملی بھی ون آف دوز فیملیز ہیں جنہوں نے پاکستان میں خاص طور پہ سائنس کی دنیا میں بہت کنٹریبیوشن کیا ہے. سو وی ہیو ود اس محترمہ ڈاکٹر سارہ قریشی. السلام علیکم ڈاکٹر صاحبہ. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. خیریت سے آپ؟ جی الحمدللہ. ڈاکٹر صاحبہ، سب سے پہلے تو میں چاہوں گا کہ سوال میں بات سے میں کروں، لیکن آپ اپنی سٹوری کائنڈلی ایک دفعہ شیئر کریں. جی، آپ نے جیسے بتایا کہ میں ایک ایروسپیس انجینئر ہوں اور ایک ہابی پائلٹ ہوں. میں نے پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے جیٹ انجنز میں، اسپیشلائز کیا جو کہ جہازوں کے ہوائی انجنز ہوتے ہیں، اور ماسٹرز کیا ہوا ہے ایروسپیس ڈائنامکس میں، جس پہ میں نے ڈرونز کے اوپر کام کیا ہوا ہے، ان کے آٹو پائلٹس پہ. تو سٹوری میری یہی ہے کہ میں اسلام آباد سے میرا تعلق ہے، اور یہاں سے میں نے میکینیکل انجینئرنگ کی، اور وہاں پہ میں اکیلی لڑکی تھی. 60 بوائز تھے ہماری کلاس میں. تب خواتین کو اجازت بھی نہیں تھی میکینیکل انجینئرنگ میں جانے کی، وہ بھی ایک سٹرگل تھی وہاں جانا. پھر میں نے کچھ فیکٹریز میں کار اور آٹوموٹیو پلانٹس میں کام کیا، انڈسٹری میں کام کیا. پھر فلائنگ سیکھی لاہور فلائنگ کلب سے، پرائیویٹ پائلٹ لائسنس لیا ساتھ ساتھ. اور پھر مجھے اسکالرشپ ملا یو کے میں کرینفیلڈ یونیورسٹی، جو کہ ہب ہے ایروسپیس انجینئرنگ کا. وہاں میں نے ماسٹرز کیا، جو اسے بتایا کہ ڈرونز پہ کام کیا. اور مین وائل وہاں میں نے ایکروبیٹک فلائنگ سیکھی، جو کہ جیسے آپ دیکھتے ہیں ایئر شوز میں جو ایئر فورس کے جہاز ہوتے ہیں جو فلائی کرتے ہیں اپ سائڈ ڈاؤن، جس کو ایکروبیٹک فلائنگ یا سٹنٹ فلائنگ کہتے ہیں، وہ سیکھی وہاں پہ. اور اس کے بعد وہیں سے پی ایچ ڈی کی اسکالرشپ لی جیٹ انجنز میں. وہاں پہ مجھے اس جیسے آپ نے ذکر کیا کہ ایک ایسا انجن بنانے کا پروجیکٹ دیا گیا جو ماحول دوست ہے، کیونکہ جو آسمان میں پولوشن ہے وہ واقعی زمین سے زیادہ سیریس مسئلہ ہے، کیونکہ آسمان میں صرف ایک انڈسٹری ہے، ایویشن انڈسٹری جو آپریٹ کر رہی ہے، اور کوئی انڈسٹری نہیں ہے. اور یہ کہ یہ مسئلہ ہڈن ہے، یعنی زمین پہ جب پولوشن ہوتی ہے ہمیں نظر آتا ہے، ہم ایکشن لیتے ہیں، اور ایک وائڈ اسپریڈ انڈسٹری ہے جو کنٹریبیوٹ کر رہی ہے. تو وہ انڈسٹری بہت سے سلوشنز بھی بناتی ہے اس کو ہینڈل کرنے کے. لیکن آسمان میں چونکہ انڈسٹری ہی ایک ہے، کوئی اور انڈسٹری اس کو وہاں چیلنج نہیں کر سکتی، اتنی اسپیشلائز نالج ہے. تو اس کی وجہ سے جو وہاں پولوشن ہو رہی ہے، اور اس میں پھر ایک بہت بڑا چیلنج یہ ہے کہ زمین پہ تو آپ جیسے کہہ رہی ہیں درخت لگا سکتے ہیں، آپ کوئی ایمیشن پلانٹ لگا لیں کہ پولوشن کو ختم کریں. آسمان میں آپ جو بھی ٹیکنالوجی ہے، یا وہ جہاز کے اوپر ہو یا وہ انجن کے اندر ہو، تو یہ ایک بہت چیلنجنگ ایشو ہے. اور پھر اس میں یہ بھی ہے کہ اس کو فیل سیف ہونا چاہیے. جیسے زمین پہ تو اگر کوئی چیز خراب ہو جائے اس میں ایک آپ کے پاس مارجن ہوتا ہے ایرر کا. آسمان میں خدا نہ خواستہ کچھ ہو تو یہ تو مطلب ایک تھریٹ ٹو لائف ہے.
تو یہ سب چیلنجز جو ہیں اس میں میں نے جو پی ایچ ڈی میں ایک کانٹریل فری ایرو انجن یا ایک ماحول دوست انجن بنایا جو کہ جہاز کے پیچھے جو دھواں ہوتا ہے اس کو ختم کرتا ہے. پروجیکٹ میں نے یو کے میں سٹارٹ کیا, پھر کیونکہ شادی کے بعد کیا اور کچھ میری بیٹی پیدا ہوئی, پھر میں پاکستان آ گئی, یہاں سے میں نے کنٹینیو کیا. اور میرے والد صاحب بھی ایک سائنسدان تھے تو انہوں نے مجھے سپورٹ کیا. پھر ان کی 2 ایجادات ہوئیں ایسے انجن پہ جو کہ اس دھوئیں کو ختم کرے اور انجن کو ماحول دوست بنائے. اس پہ ہمیں پیٹنٹس گرانٹ ہوئے. پھر پی ایچ ڈی میں میں نے اس کو ایک بہت جو سب سے بڑا جہاز تھا اس وقت A380 اس کی بیسس پہ اور اس کے انجن کے بیسس پہ وہ سارا اس ٹیکنالوجی کو ڈیزائن کیا, ڈیولپ تو کیا. ڈاکٹر صاحبہ کتنا وقت درکار ہوا اس میں اور کتنا وقت لگا؟ یہ تو پی ایچ ڈی تو مجھے 5 سال لگے کرنے میں, لیکن وہ اس کی وجہ یہ تھی کہ میں نے کچھ لوگ 3 سال میں بھی کر لیتے ہیں فل ٹائم, میں نے کچھ پارٹ ٹائم کی کیونکہ بیچ میں میری بیٹی پیدا ہوئی اور پھر وہ بہت چھوٹی تھی, میں فل ٹائم نہیں کر سکتی تھی. کچھ حصہ مجھے پاکستان سے کرنا پڑا, لیکن جنرلی یہی ہے. یو کے میں 3 سال لگتے ہیں, یو ایس میں 5 سال لگتے ہیں. تو مجھے اور اب اس انجن کی پروٹوٹائپ تیار ہو چکی ہے؟ جی اس کی تیار ہے. اس کے پی ایچ ڈی کے بعد جب میں پاکستان واپس آئی تو میں نے اور میرے والد صاحب نے یہ کمپنی لانچ کی ایرو انجن کرافٹ. اس کا نام میری بیٹی نے رکھا, وہ 6 سال کی تھی اس وقت, آپ نے شاید اس کو دیکھا ہو کل. تو اس کمپنی کے ذریعے ہم نے وہ جو ساری ریسرچ تھی اس کو ہم نے ایک پروٹوٹائپ یا ایک ٹیکنالوجی ڈیمونسٹریٹر اس کا بنایا, اس ٹیکنالوجی کا جو ہم نے پی ایچ ڈی میں جس کی ایجاد ہوئی تھی, اور اس کی ہم آج کل ٹیسٹنگ کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ ہمیں اس کے لیے اس ٹیکنالوجی کو ٹیسٹ کرنے کے لیے ایک جیٹ انجن یا ایک ہوائی انجن کی ضرورت تھی. تو پہلے ہم نے کوشش کی کہ ہمیں کہیں سے کوئی انجن مل جائے اور ہم اس کو یوز کر کے اپنی ٹیکنالوجی ٹیسٹ کریں, لیکن چونکہ وہ ہمیں نہیں مل سکا تو ہم نے پاکستان کا پہلا جیٹ انجن بھی بنایا. پاکستان کا پہلا جیٹ انجن بھی آپ نے خود بنایا اور اس کے ساتھ اٹیچ کر کے اپنی انوینشن بھی بنائی. بہت خوب. سارا آپ نے جس طرح سے بات کی شروع میں ہی کہ چیلنجز کی, یو ور دا اونلی فیمیل, 60-70 جو ہے وہ آپ کے مرد حضرات بھی تھے, یہ سارا پروسیس بھی کافی لمبا تھا. اس میں کیا کیا چیلنجز آپ کو فیس کرنے پڑے؟ اینڈ سیکنڈلی سب لوگ جو آپ کے کولیگس تھے, چاہے وہ آپ کی فیملی تھی, یہ سب لوگ کتنے کوآپریٹیو تھے؟ جی فیملی تو ظاہر ہے میری شروع سے بہت کوآپریٹیو تھی اور انکریجنگ تھی. پیرنٹس میرے دونوں شروع سے سپورٹ کرتے تھے اور ہمیں پڑھاتے بھی تھے, پروجیکٹس بھی کرتے تھے. بلکہ آپ وہ بھی ایگزامپل ایڈ کریں, کیونکہ ہماری جتنے بھی گھر اس وقت دیکھ رہے ہیں وہ تمام اپنی بیٹیوں پہ کس طریقے سے اعتماد اور بھروسہ کر کے اور خاص طور پہ ان کو امپاور کر سکتے ہیں کہ آپ بچپن میں بھی کس طریقے سے جو ہے وہ ہوتا تھا آپ لوگوں کے ساتھ. جی بچپن میں شروع سے پیرنٹس کے ساتھ بہت انوالو تھی. میرے والد صاحب کیونکہ وہ سائنٹسٹ تھے, ان کی ہمیشہ کوئی ایک لیب ہوتی تھی گھر میں, وہ ہمیں ان کے ساتھ میں پروجیکٹس کرتی تھی, کام کرتی تھی. پھر جب وہ فیکٹریز میں جاتے تھے وہاں پہ بھی وہ ساتھ لے کے جاتے تھے اور بہت کچھ انہوں نے سکھایا. کبھی فورس نہیں کیا لیکن ہمیشہ انکریج کیا. اور جب ہم اسکول پروجیکٹس لاتے تھے اس میں بھی بہت ہماری ہیلپ کرتے تھے. اور یہ کہ مجھے یونیورسٹی میں یہاں میں اکیلی لڑکی تھی, وہ ڈیفیکلٹ تھا, لیکن جو مجھے ٹیچرز تھے, میرے اساتذہ جو تھے, وہ بہت سپورٹیو تھے اور انہوں نے بہت ہیلپ کی. اور اس میں ایک اچھی چیز یہ تھی کہ ایک جو فائدہ ہوا وہ یہ تھا کہ میں نے زیادہ فوکس اپنا پڑھائی پہ کر لیا, کیونکہ وہ جیسے جب خواتین اکٹھی ہوتی ہیں اور ان کی دوستی ہوتی ہے تو گپ شپ وغیرہ. وہ چیلنج بھی ہوتا ہے نا کہ اتنے سارے لڑکے ہیں تو اس میں مجھے خود کو پروو کرنا ہے, I'm the only one, تو I have to be different and I have to be very strong. بالکل, تو وہ ایک لرننگ اپرچونٹی اس میں زیادہ تھی. پھر یہ کہ جب میں فیکٹریز میں گئی اور وہاں فیکٹری فلور پہ, شاپ فلور پہ میں نے کام کیا اور وہاں بھی خواتین ہی ہوتی تھی, لیکن چونکہ میں یونیورسٹی میں ایسے پڑھ چکی تھی تو آپ تھوڑا سا آپ کو ایک کمفرٹ لیول ڈیولپ ہوتا ہے اور آپ یوز ٹو ہوتے ہیں. اب ڈاکٹر صاحب آپ پلان کیا ہے آپ کا فردر, اب آگے کیا پروٹوٹائپ سے نیکسٹ کیا چیز ہے؟ بالکل, پلان یہ ہے کہ اب ہمارے جو یہ والا کام ہے نا, اب اس کے 2 آپ کہہ لیں کیٹیگریز ہیں. ایک وہ کیٹیگری ہے جو ہم پاکستان کے لیے کرنا چاہتے ہیں, جو پاکستان کی ریکوائرمنٹ ہے. ایک وہ ہے جو انٹرنیشنل ہے. تو جو پاکستان کا یہ, جیسے میں نے کل بھی ذکر کیا تھا کہ ہمارے ہاں ایک تو جو بہت ہی ہائی ٹیک ٹیکنالوجی ہے اس پہ بہت زیادہ R&D اور ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی اور ماس پروڈکشن بالکل نہیں ہوتی. اگر یونیورسٹیز میں ریسرچ لیول تک ہو جاتا ہے
तो उसको आप एक लार्ज स्केल पे कॉस्ट इफ़ेक्टिव तरीके से, ऑप्टिमाइज तरीके से प्रोड्यूस नहीं करते। तो मैं चाहती हूँ कि पाकिस्तान में जेट इंजन्स बने और उनकी एक फैसिलिटी या एक फैक्ट्री सेटअप की जाए जहाँ पे इंजन्स, बिकॉज इसमें वैल्यू एडिशन बहुत ज़्यादा है और इससे हमारा बहुत सा फॉरेन एक्सचेंज बच सकता है, हमारे मुल्क के प्रॉब्लम्स जो इकोनॉमिक प्रॉब्लम है वो सॉल्व होता है और इवन हम एक्सपोर्ट की तरफ भी जा सकते हैं। और ये एक, इसको मैं एक एज अ ब्रेक थ्रू करना चाहती हूँ, बिकॉज़ हमने एक हमारी सोसाइटी में एक माइंडसेट बना हुआ है कि ये इतनी हाई टेक चीज़ पाकिस्तान में नहीं बन सकती। हाँ। और इवन हम कार का और इंजन अगर भी बायर्स बनाते भी हैं। हम लोग पाकिस्तानी ले लें तो बायर्स को भी ये प्रॉब्लम होती है कि हम इम्पोर्टेंट चीज़ छोड़कर एक लोकल चीज़ को, प्रोडक्ट को ख़रीदेंगे और ट्रस्ट इश्यूज बहुत ज़्यादा वो है, लेकिन अब मेरे ख्याल है इस केस में बायर्स के पास चॉइस नहीं है, क्योंकि ये ऐसी टेक्नोलॉजी है जो आपको, जिस पे इंपोर्ट में भी बैन है। इतनी मतलब वो एक सेंसिटिव चीज़ होती है कि वो यू आर नॉट अलाउ, इवन अगर आप बहुत यू आर विलिंग टू पे एनी प्राइस फॉर इट, आप फिर भी उसको नहीं ख़रीद सकते। तो इस केस में तो फिर बायर्स के पास ऐसी चॉइस नहीं है। और आप देखें कि अब नेक्स्ट जो एरा है वो ड्रोन्स का है और अर्बन एयर मोबिलिटी का है, तो उसको ज़्यादा ऑप्टिमाइज़ करने के लिए आपको जेट इंजन्स की ज़रूरत है। क्योंकि जब आपने देखा होगा आपके कोई कैमरा ड्रोन्स या इस तरह के, वो छोटे होते हैं और मोटर पे चलते हैं, तो वो इतनी हाई पावर नहीं है। अगर आपने ड्रोन्स को ट्रांसपोर्टेशन के लिए इस्तेमाल करना है, ज़्यादा फासले पे उड़ाना है, तो आपको ज़्यादा फ्यूल कैरी करना है। आपको कोई चीज़ पे लोड जिसको कहते हैं कि उसने क्या वज़न उठा के एक जगह से दूसरी जगह किसी रिमोट एरिया में ट्रांसपोर्ट करना है, तो इन सब चीज़ों के लिए आपको ड्रोन को पावरफुल करना है। उसके लिए आपको एक जेट इंजन उस पर लगाने की ज़रूरत है। वो इलेक्ट्रिक मोटर या बैटरी ऑपरेटेड ड्रोन एक तो लॉन्ग डिस्टेंस नहीं कवर कर सकता और दूसरा पे लोड या वज़न ज़्यादा नहीं उठा सकता। तो ये एक तो मेरा प्लान है कि ये हम एक ऐसी फैसिलिटी पे मास प्रोड्यूस करें जेट इंजन ड्रोन्स से स्टार्ट करके, ताकि ये एक हमारे मुल्क में इसकी बहुत ज़रूरत है। हमारे ये फ्लड रिलीफ में काम आ सकता है। रिमोट माउंटेन रीजन हमारा इतना बड़ा है जहाँ सड़कें नहीं हैं, वहाँ पे एग्रीकल्चर में क्रॉप्स पे आप स्प्रे करते हैं इंसेक्टिसाइड और व्हाटएवर, फायर फाइटिंग में ये चीज़ काम आती है, बहुत सारी चीज़ें, सर्वेलेंस है, सर्च एंड रेस्क्यू है। तो इन सब चीज़ों के लिए आपको पावरफुल ड्रोन्स चाहिए और उनके लिए उसका जो प्राइम मूवर है या पावर प्लांट है वो एक जेट इंजन होना चाहिए। तो दैट इज़ माई विजन फॉर दिस कंट्री एंड फॉर पाकिस्तान एंड फॉर द वर्ल्ड। जो मेरा दूसरा एनवायरमेंटल प्रोजेक्ट है, क्योंकि ये बड़े जो लार्ज ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट हैं उसके ऊपर एप्लीकेबल है और ये जो धुआं निकलता है और पोल्यूशन होती है, जो लॉन्ग हॉल फ़्लाइट्स होती हैं 8 घंटे 10 घंटे की, वेरी हाई एल्टीट्यूड, उनके ऊपर होता है। तो वो दुनिया में 2 ममालिक हैं जो वो जहाज़ बना रहे हैं, एयरबस एंड बोइंग, और इसी तरह उनके इंजन्स जो हैं रोल्स रॉयस, प्रैट एंड विटनी एंड GE एविएशन, 3 टोटल कंपनियां हैं जो इस पे काम कर रही हैं। तो ये जो एनवायरनमेंट इंजन है ये उनके साथ मैं कोलैबोरेशन में बनाना चाहती हूँ, बिकॉज़ वो एक ऐसा इंजन है कि उसमें एक सर्टिफिकेशन होती है, एक स्टैंडर्डाइजेशन होती है। मतलब आप हर किसी भी जहाज़ पे कोई भी इंजन नहीं लगा सकते, जैसे गाड़ियों में आप कुछ भी कर सकते हैं। तो वो हम एक स्टैंडर्ड प्रोडक्ट बना के उसको सर्टिफाई करके इंशाल्लाह वो दुनिया के तमाम जहाज़ों पे लगेगा। थैंक यू सो मच डॉक्टर सारा कुरैशी, विश यू बेस्ट ऑफ लक। और बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, आपसे मुलाकात करके, और यही पाकिस्तान के वो चेहरा है जो सामने आने की ज़रूरत थी और सामने आ रहा है। और यकीनी तौर पर ये चाहती हैं, इन्होंने अक्सर अपनी बात में मेंशन किया कि जो इनकी टेक्नोलॉजी है उस पर इनको ऑफ़र्स भी हैं और लोग भी इनको कहते हैं कि आप इंटरनेशनली जाके बाहर किसी को ये टेक्नोलॉजी बेचते हैं या जो आप चाहती हैं वो बाहर आपका पूरा हो जाएगा, लेकिन ये चाहती हैं कि इसका इनिशिएटिव पाकिस्तान से हो। ब्रेक शामिल करेंगे, वापस आएंगे, कंटिन्यू करेंगे प्रोग्राम को, हमारे साथ रहें। करते हैं, खेल के पीछे
को ढूंढो फन फैक्टर, फन फैक्टर, फन फैक्टर। ये तो है गिटार गर्ल और मैं हूँ लिटिल शेफ मास्टर। हम ला रहे हैं कुछ नया, कुछ मजेदार। मैं सिर्फ काटूंगी नहीं, मैं तो खाऊंगी भी। ये तो बहुत ही मजे का है। इनकी सारी तवानाई खत्म हो जाएगी और सारा शहर मेरे कर्जे में डूब जाएगा। तवानाई इसी तरह जाया की गई तो पूरा शहर बर्बाद हो जाएगा। इंफॉर्मेशन ड्राइव। जब समर वेकेशंस चल रही हैं और बहुत सारे बच्चों को जो है ना एक्टिविटी नहीं मिल रही कि हम इन वेकेशंस को किस तरीके से गुजारें, क्योंकि बाहर बहुत गर्मी है, तो जाहिर है कहीं पे आप घूमने फिरने नहीं जा सकते, पार्क्स वगैरह भी नहीं जा सकते, शाम के औकात में जा सकते हैं, लेकिन पूरा दिन क्या किया जाए ये बड़ा मुश्किल टास्क है। और इस टाइम को गुजारने के लिए मेरे ख्याल से एक बड़ी बेहतरीन एक्टिविटी ये है कि आप घर बैठें और आप आर्ट करें। ओके, सो आर्ट करने के लिए हमारे पास एक आर्ट टीचर मौजूद हैं जिनसे हम लोग सीखेंगे कि कैसे वो घर पर जो है ना आप लोग उन चीज़ों को अपना सकते हैं, क्योंकि उन्होंने कैनवस के पेंटिंग को स्कूल की सतह पर लेकर आई हैं और उन्होंने बच्चों को ये सिखाना शुरू किया, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि हमारे बच्चों को आर्ट से लगाव हो, क्योंकि इस वक्त आर्ट और आर्टिस्ट जो है ना वो ज़िंदा रखना बहुत ज़रूरी है। हमारे माहौल में वो फूल की मानंद होते हैं आर्टिस्ट। सो एक हेल्दी एक्टिविटी भी है आपको बिजी रखने के लिए, बहुत अच्छी एक्टिविटी है। ट्रू। तो अब बात करते हैं उन्हीं शख्सियत से जो आज हमारे साथ मौजूद हैं, आर्टिस्ट हैं और यूनिवर्सिटी में भी इस वक्त आर्ट टीचिंग के हवाले से काम कर रही हैं और इवेंट ऑर्गेनाइज़र भी हैं। तो हमारे साथ मौजूद है मोहतरमा उरूज हुसैन साहिबा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। खैरियत से? माय प्लेजर जी, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैम, किस स्पेसिफाइड आर्ट फॉर्म के ऊपर आप काम कर रहे हैं? फॉर द स्टूडेंट्स हम लोग अपने, मेरा जो ज़्यादातर फोकस है वो है कैनवस पेंटिंग की तरफ। बेसिकली हमें जैसे कॉलेज लेवल में, यूनिवर्सिटी लेवल पे कैनवस पेंटिंग करवाई जाती है बच्चों को, बट स्कूल लेवल पे बच्चे जो हैं वो निगलेक्ट हो जाते हैं, क्योंकि वो सिर्फ उनके लिए क्या होता है कि पेपर पे ड्रॉ कर लिया, कलर्स कर लिए, तो ये चीज़ें होती हैं। तो मैंने ये चीज़ व्हाट आई फील कि मुझे चीज़ इंट्रोड्यूस करवानी चाहिए बच्चों के लिए भी, कि वो कैनवस पेंटिंग ज़्यादा शौक से करते हैं। जितना मैंने उनको देखा है अपने मैं अपनी जब क्लासेस लेती हूँ तो बच्चे एज़ कम्पेयर टू पेपर वर्क वो ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं कैनवस पेंटिंग पे। और जैसे आजकल समर वेकेशन स्टार्ट हो चुकी हुई है, तो उसमें ये कि मैं ऑनलाइन, मेरी कोशिश होगी कि मैं बच्चों के लिए कुछ ऑनलाइन जो एक्टिविटीज़ हैं वो शेयर करती रहूँ और उनको गाइड करूँ। तो ठीक है, तो ऑनलाइन एक्टिविटीज़ में क्या क्या आप चीज़ें कर? ऑनलाइन में मैं एक वीडियो बना के शेयर करती हूँ और टिप्स होती हैं, टेक्निक्स होती हैं, जिसमें बच्चे जो हैं वो इंटरेस्ट लें, जो घर बैठे हुए हैं, जो समर कैंप्स नहीं ज्वाइन कर पाते। तो आपको वो समझा पाती हैं इजीली? एग्जैक्टली, पीछे कर लेते हैं ऑनलाइन वो भी एग्जैक्टली, क्योंकि आपको जैसे पता है कि कोविड में हम लोग फर्स्ट वेव में हम लोग सब ऑनलाइन चले गए थे और इट वाज अ बिग चैलेंज फॉर अस कि हम लोग उसको किस तरीके से लेकर जाएं ऑनलाइन। तो फिर हम लोगों ने ये किया कि हम बच्चों को उसी में हम लोग, हमारे लिए भी एक्सपीरियंस था, सेकेंडली बच्चों को वहाँ पे गाइड करना ज़्यादा आसान हो जाता है। आपका खुद आर्ट से कैसे लगा हुआ? एक्चुअली मैं जब छोटी थी तो मेरा इंटरेस्ट इस तरह डेवलप हुआ क्योंकि मेरे जो फादर हैं वो आप कह लें कि मतलब उनको शौक था फोटोग्राफी का, तो वो उसमें कलर्स लेकर ऐड करते थे। जब ब्लैक एंड वाइट एक टाइम था, ब्लैक एंड वाइट का
تو اس میں وہ کلرز وتھ برش وہ ایڈ کرتے تھے. تو میں بھی میں یہ سمجھتی ہوں کہ شاید مجھے میرے فادر کی طرف سے ملا, اور مجھے بچپن سے ہی تھا. میں اپنے روم میں بیٹھی اور سوچتی تھی کہ وال ہے اور اس پہ مجھے کچھ بہت بڑا, کاش میں اس پہ کچھ اتنا بڑا ایک کچھ کر سکوں کہ ایک ٹائم آئے کہ میں اس میں کچھ اتنا بڑا بنا سکوں. تو آپ نے کیا پھر بعد میں؟ وہ بس وہ ایک چیز تھی, اور جس کو میں نے اس کو کنٹینیو کیا, آرٹ کی طرف میرا لگاؤ زیادہ ہونا شروع ہو گیا, اور پھر میں نے میورلز پہ بھی کام کیا. عروج, یہ کہنا بالکل غلط نہیں ہوگا کہ ہر انسان کے اندر ایک آرٹسٹ موجود ہوتا ہے, لیکن اس چیز کو کیری کرنا تھوڑا سا مشکل ہو جاتا ہے. کچھ تھوڑی سی ہمیں ٹپس دیں کہ ہمارے لیے آرٹ اور پینٹنگ کرنا آسان ہو جائے. سب سے پہلے تو میں کہوں گی کہ اپنی آبزرویشن کو تھوڑا سا تیز کرنا چاہیے. جیسے میں اپنے کافی جو میرے اسٹوڈنٹس بھی ہیں, اور اس کے علاوہ میں آپ کو ایک ٹپ دے سکتی ہوں, یہی ہے کہ جو آپ چیز دیکھو اس کو آبزرو کرو, اور دیکھو کس طریقے سے وہ اس کی لائنز ہیں, اس کا ٹیکسچر کیا ہے, اور کس طریقے سے ہم اس کو ڈرا کر سکتے ہیں. لائک میں جب ٹریول بھی کرتی ہوں تو میں رستے میں دیکھتی جاتی ہوں کہ جب بارش کا موسم ہو, درخت کے کلر کس طرح چینج ہو جاتے ہیں, اور اس کلر کمبینیشن جیسے سن لائٹ پڑتی ہے تو کس طریقے سے ایک نارملی گرین کلر کیسے چینج ہو جاتا ہے یلوش گرین, آسمان کا کلر آسمان کے کلرز کیسے چینج ہو جاتے ہیں. تو آبزرویشن موسٹ امپورٹنٹ ہے. دوسرا ہے کہ بی کانفیڈنٹ. آپ کے سامنے کوئی بھی آپ پکچر رکھیں, ٹرائی ٹو اسکیچ اٹ ایز اٹ از, تو وہ پھر ایزی ہو جاتا ہے. لیکن آپ پہلے ہمارے اندر یہ چیز کو ہمیں خود ڈیولپ کرنا پڑے گا. اچھا, یہ جو پینٹنگ کرنا ہوتا ہے یہ خدا داد صلاحیت ہوتی ہے یا آپ سیکھ بھی سکتے ہیں, اور پھر سیکھ کے بھی پراپرلی اچھے پینٹرز ہوئے ہیں دنیا میں؟ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ویسے تو یہ ان بورن کوالٹی ہوتی ہے, آپ کو جس کے اندر یہ کوالٹی ہو اس کو بیٹر وے میں پالش بھی کرتا ہے. اور اگر کسی میں نہیں بھی ہے فار ایگزامپل, تو میرے خیال سے وہ بچے یا وہ اسٹوڈنٹس یا وہ ایڈلٹس وہ کر سکتے ہیں. نتھنگ از امپاسبل. آپ اب دیکھیں کہ دو آرٹسٹ ہوں, دونوں آرٹسٹ میں زمین آسمان کا ڈفرینس ہوگا, اور اس کے اسٹروکس میں ڈفرینس ہوگا. اچھا, ایبسٹریکٹ آرٹ آپ نے کیا؟ نہیں, میرا اتنا ایکسپوجر اس میں ایبسٹریکٹ پہ تو نہیں ہے, لیکن میں نے جو کام کیا ہے وہ کیا ہے اس پہ ایک کیلیگرافی پہ. سیکنڈلی میں نے اسٹڈی ورک بہت کیا ہے. تھرڈ میں نے میورلس پہ کام کیا ہے. اور کیلیگرافی آپ ابھی کر رہی ہیں؟ ہاں جی, میں کیلیگرافی پہ بھی کام کر رہی ہوں. اور کیلیگرافی میں پیورلی آپ کینوس پہ پینٹنگ کر رہی ہیں, یا آج کل بہت ساری اور چیزیں بھی آ رہی ہیں جس طرح یہ سونے کے ورک سے بھی پراپرلی کیلیگرافی ہو رہی ہے؟ ہاں جی, وہ کی جاتی ہے. ایون کہ آپ ضروری نہیں ہے کہ ہم صرف اس کو پینٹس کے تھرو ہی انہینس کریں, کیلیگرافی کریں. اس میں آپ اسکیچنگ کے تھرو کر سکتے ہیں, آپ کولاج کے تھرو کر سکتے ہیں, جس میں آپ ڈفرینٹ سارٹ آف مٹیریل یوز کر سکتے ہیں. ایون کہ اب تو یہ موسٹلی جو لوگ ہیں وہ مرر, وہ جو بروکن مرر ہے اس کے ساتھ فلنگ کر کے اس کو میں بھی یہ کام, اور میں نے اس میں کیا ہے, میں نے بروکن مرر کے ساتھ بھی کیا ہے. گلاس پینٹنگ میں آپ کر سکتے ہو, کینوس پہ آپ کر سکتے ہو, تو اٹ ڈیپینڈس. تو مطلب یہ جو آپ کی آرٹ فارم ہے یہ آپ پہلے ڈرا کر رہی ہیں, اس کے بعد کلر فل کر رہی ہیں؟ ایگزیکٹلی. دیکھیں, وہ جو بگنرز ہیں, نمبر 1 ان کے لیے یہ ہے کہ وہ ڈرا کر لیں, ایزی ہو جاتا ہے ان کے لیے, ڈرا کر لیا, ریز کر لیا. بٹ جو ایکسپرٹ ہوتے ہیں ان کے لیے تو مشکل نہیں ہے, وہ سمپل آپ کٹ برشز ہوتے ہیں, ہمارے برشز ڈفرینٹ شیپس میں ہوتے ہیں, تو کٹ برش سے ایزیلی وہ آپ جس شیپ میں لے کر جانا چاہو, تو وہ آپ کی جیسے الف اور بے ہے, لام ہے, تو آپ اس کو اس طریقے سے کریٹ کر سکتے ہو, ڈائریکٹ پینٹس کو بھی. وہ یہ کہ جب میں نے سنا ہے کہ آرٹسٹ کچھ لکھ رہے ہوتے ہیں, خاص طور پہ کیلیگرافی کے لیے, آپ لوگ سانس روک کے بھی یہ ہوتا ہے ٹیکنیک کہ ہاتھ نہ ہلے؟ سانس روک کے لائک سانس روک کے تو obviously اگر آپ نے ایک لائن ڈرا کرنی ہے اتنی دیر تو سانس ویسے بھی رک ہی جاتا ہے, ٹھیک ہے, وہ والا, یہ نہیں کہ obviously پورا فن پارا سانس روک کے جو ہے وہ بنا لینا ہے. میں نے سنی ہے ٹیکنیک, نہیں کہ آپ کا ہاتھ میں جرک نہ آئے اس لیے آپ سانس کو روک کے جو ہے نا. ہاں, سم ٹائمز جیسے ہوتا ہے کہ آپ بہت زیادہ انڈلج ہوتے ہو اپنی پینٹنگ میں, تو پھر آپ بہت وہ ہوتا ہے کہ میرا ہاتھ نہ ہل جائے, لیکن سانس روک لینا وہ ہمارے لیے یہ پینٹنگ کرتے وقت نہیں ہے, یہ آپ صرف پکچر لیتے وقت یہ سب کر سکتے ہیں. نہیں, اسی سیٹ کے اوپر ایک آرٹسٹ نے یہ بات کلیم کی تھی. اچھا, یہ ہو سکتا ہے بہت بڑے آرٹسٹ ہیں, انہوں نے یہ بات میں بھی, پھر اگر انہوں نے بات کی ہے تو وہ بھی خطاطی کی دنیا سے تعلق رکھتے ہیں. ہاں, میں بھی,
क्योंकि उनका जितना एक्सपोजर होगा उतना मेरा नहीं। हर इंसान का अपना स्टाइल होता है। definitely. अरूज, ये भी बताइएगा, डिफरेंट लोग जो है वो डिफरेंट पेंसिल से, डिफरेंट ब्रशेस से जो है वो पेंटिंग करते हैं, क्या इसके लिए कुछ स्पेसिफिक चीज़ें होना ज़रूरी है या आम पेंसिल से भी आप स्केचिंग आप या वो आम सब कर पेंसिल सकते को भी यूज़ करते हैं। अगर बीइंग एन आर्टिस्ट आपके पास इवन एक चौक है या आपके पास कोयला है जिसको वो भी होगा तो उससे कुछ क्रिएट कर लेगा। क्रिएटिविटी डजंट मीन कि आपके लिए मटेरियल को होना ज़रूरी है। आपके पास अगर स्पेसिफिक चीज़ें हैं आप उनके साथ भी कुछ ना कुछ एक आउटस्टैंडिंग जो वर्क है आपका ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो है उसका नाम क्या है जिससे बच्चे आपसे रब्ता कर सकें? अभी तो एक तो मैंने राइट नाउ आई हैव स्टार्ट वर्किंग ऑन माय यूट्यूब चैनल रूट्स डायरी के नाम से। दूसरा मेरे जैसे कि मैं अपने स्टूडेंट्स का है तो वो हम लोग तब जब कोविड था तब हम एक लिंक शेयर कर देते थे बच्चों के साथ। उस तरीके से अब जैसे समर कैंप है तो अगर मैं अपने इंस्टीट्यूट के तो नहीं, आउट ऑफ द जिसने वे बेसिक सीखना है वो कहाँ से जाके कोई और जो है वो किसी और के यूट्यूब पे आपको लगता हो कि वो बेसिक से जो है ना वो सिखाते हैं विद लिड पेंसिल जहाँ से आपने स्टार्ट अच्छा शॉर्ट तो मैं आपको ये बताऊंगी सबसे आजकल तो अच्छा चल रहा है वो एक आ रहा है DIY डू इट ठीक है योरसेल्फ, yes. उसमें क्योंकि अब तो ये इजी टू एक्सेस है, आप कुछ भी टाइप करो, एवरीथिंग इज ऑन यूट्यूब और ऑन द चैनल, तो आप कुछ भी वहाँ से सर्च करो। आप इवन यहाँ पर लिख दो कि इजी वे ऑफ मेकिंग पेंटिंग्स या कैनवस है या कुछ, तो वो आ जाता है। वेरी ग्रेट। तो तो बस ये बताइएगा कि एक बेसिक पेंटिंग सीखने के लिए या बेसिक स्केचिंग सीखने के लिए आपको कितना टाइम रिक्वायर्ड होता है? वो इंसान जिसको बिल्कुल ही ना आती हो, कुछ तो आप कहती हैं ना कि बॉर्न आर्टिस्ट होते हैं उनमें ये कैपेसिटी होती है, जिसमें नहीं है उसको अप्रॉक्सीमेटली कितना टाइम लगेगा? डिपेंड तो ये करता है कि उसके अंदर कितना पैशन है उसको लर्न करने का। ठीक है। अगर वो चाहता है कि मैं ज़्यादा जल्दी लर्न करूं तो फिर तो आई डोंट थिंक सो कि उसको इतना टाइम रिक्वायर्ड होगा। वो मे बी वन मंथ, क्योंकि अगर आप परफेक्ट काम चाहते हैं तो फिर तो आपको 1 मंथ इज़ इनफ। अदरवाइज ये आपके टाइम टू टाइम आपके साथ जो है आप प्रैक्टिस करते रहो, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना आप लर्न करोगे। इवेंट ऑर्गेनाइजर भी आप हैं? जी मैंने आई हैव स्टार्ट वर्किंग नाउ, क्योंकि इसमें ये है कि मैंने सोचा कि मुझे अपनी जो ये है जब आप कैनवस सजा सकती हैं जो तो मुझे एक बड़े लेवल पे आप हाँ, तो फिर अब ये है कि मैंने स्टार्ट तो ये स्मॉल पैनल पे किया है, बट इंशाल्लाह फर्दर इसको मैं आगे लेकर चलूँगी। क्या डिफ़िकल्टीज एक यंग एंटरप्रेन्योर को फेस करनी पड़ती हैं? वो कुछ चैलेंजेस आप शेयर करना चाहें? इवेंट मैन जैसे आप कहते हैं ना बजट, उस पे मैंने प्रॉब्लम अब लिटिल बिट फेस की है कि एक बजट, एक मिनिमम बजट के अंदर रहते हुए आप एक अच्छा सा इवेंट, लेकिन देन हियर्स कम आर्टिस्ट ना, तो आपके वहीं पर तो आर्ट काम आती है, वहीं पे तो आर्ट काम कि किस तरीके से आपने छोटी चीज़ को ग्रैंड दिखाना है, किस तरीके से आपके रॉ मटेरियल को यूज़ करते हुए आपने कुछ अच्छी चीज़ जो है ना वो निकाल लेनी है। वैसे आप इस तरह के काम कर रही हैं स्टेज डिज़ाइनिंग में मदद के लिए या प्रॉप्स को यूज़ करते हुए डिफरेंट कॉरिडोर्स की सेटिंग बनाने के लिए? ऑन द स्कूल लेवल तो मैंने किया है, बट जैसे स्टेज डेकोर है वो भी मैंने किया हुआ है, लेकिन प्रोफेशनली अगर आप करें बात जैसे कि कोई सेट डिज़ाइनिंग है, सो आई हैवंट डन दैट, मुझे भी एक्सपीरियंस नहीं हुआ, बट इन फ्यूचर इट इज़ इन माय माइंड कि मुझे इसको पे भी काम करना है, क्योंकि बीइंग एन आर्टिस्ट ज़रूरी नहीं है कि आप एक ही जगह पे पेंटिंग्स को लेके ही वहीं पे स्टक हो जाओ, तो आप कुछ ऐसा करो जो आपके मुल्क के लिए, आपके पाकिस्तान के लिए फ़ायदा मंद भी हो। रोज एक पॉइंट ये भी बताइएगा कि जो आप पेंटिंग्स करती हैं इनके लिए ये जो एग्जीबिशंस होते हैं ये कितने बेनिफिशियल होते हैं आर्ट को प्रमोट करने के लिए, क्योंकि डिफरेंट जगहों पे एग्जीबिशंस होते हैं एंड लोग विजिट भी करते हैं, खुशी खुशी विजिट करते हैं। एग्जीबिशंस कितना हेल्प आउट करते हैं आर्ट को प्रमोट करने में? बहुत ज़्यादा, क्योंकि अगर एक एग्जीबिशन अगर आप है और वहाँ पे अगर आप वहाँ पे आर्ट ना हो तो फिर बात तो नहीं बनती, लेकिन मेरे ख्याल से तो 100% आप कह लें कि ये काफ़ी फ़ायदा मंद है। थैंक यू सो मच अरूज फॉर कमिंग, अच्छा लगा आपसे बात करके। ख़वातीन और हज़रात एक ब्रेक लेंगे, वापस आएंगे, कंटिन्यू करेंगे प्रोग्राम को, हमारे साथ रहें। मुझे तरह तरह की जगहों के खाने बनाने का शौक है। बहुत मज़े की खुशबू आ रही है।
ہانڈی کے ساتھ آپ تل والے کلچے وغیرہ یوز کریں تو وہ زیادہ اچھے لگتے ہیں. ویری نائس. پی ٹی وی اپنی روایات کو برقرار رکھتے ہوئے آپ کے لیے ایک بار پھر سے لے کر آ رہا ہے آپ ہی کا پسندیدہ شو. بنا رہے ہیں لاہوری توا چکن. ہم سب کچھ اچھا اچھا آپ کو بنانا سکھاتے ہیں تاکہ آپ کا دن بہت اچھا گزرے. تو اس کو 15 منٹس لگیں گے تیار ہونے میں. فرسٹ بوائل آ جائے گا تو ہم اس کو سلو فلیم پہ لڈ لگا کر رکھ دیں گے. روایتوں کی لذت سیزن 2 صرف اور صرف پی ٹی وی ہوم پر. اپنی غلطی کو درست کر کے دوبارہ ٹرائی کرنا چاہیے. تم بہت بڑا باکسر بن سکتا ہے, تم میں ٹیلنٹ ہے. لیاری خوش ہے کہ تم ڈاکٹر بن رہا ہے. لیاری کا لوگ تو تب خوش ہوگا جب ہم لیاری کی عوام کے لیے کام کرے گا. میں تو چاہتی ہوں کہ فیصل بھی میرے ساتھ چلے. ارے ہم لوگ کا نام روشن کرنے کا شوق ہے نا, تو ہمارے ساتھ چل سمندر, مچھلیاں پکڑ زیادہ. میرے پاس صرف ڈیڈی ہے اور میں انہیں کھونا نہیں چاہتی. میں آپ کو منع کرتی تو مجھے بہت مایوب لگ رہا تھا. کتنی بار منع کیا, نہیں کرو یہ سب, تم ہمارا بات نہیں مانتا ہے. ارے باکسر, مجھے ڈر لگ رہا ہوگا. متا نہیں ہے, اور اب تیرے کو ڈرنا چاہیے. بات کریں گے اب ایک ایسے موضوع کی جس پہ ہم اکثر و بیشتر نظر بھی ڈالتے رہتے ہیں اور بہت ہی اہم موضوع بھی ہے, کیونکہ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے اور بہت ساری چیزیں صرف ایک کلک سے ہو جاتی ہیں, لیکن اس میں ہم پہ کیا ذمہ داری آئی ہوتی ہے. اسپیشلی ریلیجیسلی اگر ہم دیکھیں تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ ہم ان انٹینشنلی جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں اور ہم اس کی تصدیق نہیں کرتے. ہم دیکھتے نہیں ہیں کہ ہمارا ایک کلک جو ہے وہ کتنا نقصان برپا کر سکتا ہے اور کتنی ساری چیزیں اس کی وجہ سے غلط ہو سکتی ہیں. ٹرو, اور اسی پر ہم لوگ بات کرتے ہیں اور آج بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں مذہبی اسکالر جناب مفتی گلزار احمد نعیمی صاحب. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. طبیعت ٹھیک ہے آپ کی؟ خیریت سے آپ سنائیے. اللہ کا کرم. مفتی صاحب آپ بھی اس ٹیم کا حصہ ہیں, گائے بگائے ان کے ساتھ آپ بیٹھ رہے ہیں, کام کر رہے ہیں, جو خاص طور پر گورنمنٹ آف پاکستان, اسلامی نظریاتی کونسل, لیگل کمیشن سب کام کر رہے ہیں بلاسفیمس کانٹینٹ جو سوشل میڈیا کے اوپر موجود ہے اس کی روک تھام کے لیے پاکستان میں. تو سر کیا اپڈیٹس ہیں اور کس لیول پہ کام جو ہے وہ اس وقت چل رہا ہے؟ دیکھیں, جب یہ کام منظر عام پر آیا تو اس وقت بہت سارے خدشات اور پریشانیاں اپنے طور پر موجود تھیں کہ ہمارے جوان اور ہمارے جو لوگ سوشل میڈیا پر بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس کا بہت غلط استعمال کر رہے ہیں. تو اس استعمال کو پھر روکنے کے لیے ملک کی انٹیلیجنشیا جو ہے وہ اکٹھی ہوئی اور اہل فکر و دانش جو ہے وہ اکٹھے ہوئے. ہمارے جو یعنی اہم ادارے ہیں پاکستان کے, انہوں نے بہت زیادہ اس پر توجہ مرکوز کی اور بہت زیادہ اس حوالے سے میٹنگز بھی ہوئیں, کام ہو رہا ہے اور مزید جو ہے نا وہ مطلب یہ کہ ہم درست سمت کی طرف جا رہے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اسی سپیڈ کے ساتھ جو ہے وہ کوآرڈینیشن کے ساتھ ہم لوگ اکٹھے ہوتے رہے اور بلکہ یہ اس کو وبا سمجھیں, اس وبا کی روک تھام کے لیے اگر ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیا, اور میں آپ لوگوں کو بھی مبارکباد ریئلی دیتا ہوں کہ آپ کے پی ٹی وی نے اس پر بہت بھرپور کردار ادا کیا ہے, اور باقی جو چینلز ہیں ان کو بھی فالو کرنا چاہیے آپ کو, کہ یعنی یہ ہمارا ایک اتنا بڑا قومی ایشو بن چکا ہے کہ جس ایشو کی طرف آپ لوگ جو ہے نا وہ آواز اٹھا رہے ہیں, سب کو جو ہے ہم آہنگ ہو کر اس معاملے میں آواز اٹھانی چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ معاملات جو ہے وہ بہتری کی سمت جا رہے ہیں اور مزید بہتر ہو سکتے ہیں ہماری کولیکٹیو ایفرٹ کی وجہ سے. مفتی صاحب, جس طرح سے آپ نے کہا کہ حکومتی سطح پر بھی اس پہ کام ہو رہا ہے, بہت سارے ادارے بھی اس پہ کام کر رہے ہیں,
इनफरादी तौर पर हम पे क्या ज़िम्मेदारी आयद होती है और माशी तौर पर भी हम एज अ सोसाइटी जो है वो इसमें क्या रोल अदा कर सकते हैं? देखिए, आप होस्ट हैं, मैं एक मतलब एक मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला फ़र्द हूँ, कोई आपके पसे पर्दा बैठे होते हैं, कुछ लोग जो है वो मंजर आम पर होते हैं। हम सब का ये फ़र्ज़ है कि इनफरादी सतह पर जहाँ जहाँ कहीं कोई चीज़ नज़र आती है जो बुराई की तरफ एक फ़र्द को या माशरे को राग़िब करने की तरफ देखते हैं, तो देखें ना क्या खूबसूरत फरमान है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि मर्रा मिनकुम मुनकरन फलयुग़य्यिरहु बियदिही, कि जो तुम में से किसी भी नापसंदीदा और बुराई को देखता है तो उसको हाथ से रोकने की कोशिश करे। फ़मल्लम यस्तति फ़बिलिसानिही वमल्लम यस्तति फ़बिक़ल्बिही, कि अगर वो हाथ से नहीं रोक सकता तो दिल में उसको बुरा करे, ज़ुबान से उसको बुरा कहे, और अगर वो ज़ुबान से भी नहीं कह सकता, हालात जो है फेवरेबल नहीं है, तो कम अज़ कम दिल में उसे जो है वो बुरा कहना चाहिए। ये एक मिनिमम ज़िम्मेदारी है हर फ़र्द मुआशरा की कि वो बुराई को रोकने की अमली तौर पर पॉजिटिवली, नॉट नेगेटिवली, पॉजिटिवली जो है वो करना चाहिए कि आप बुराई को रोकना चाहते हैं लेकिन बहुत सारी बुराइयां और आपकी इसको रोकने की वजह से पैदा हो, तो ये कोई दानिशमंदी और मतलब अक्लमंदी नहीं है। अच्छा, ये जो केसेस सामने आ रहे हैं इनमें कौन से लोग आपको किस जहनीत के लोग लगते हैं? दो जहनीत मेरे सामने आती हैं। एक तो वो जो पैसे के लिए ये काम कर रहे हैं कि कोई उन्हें पैसा दे रहा है और वो इस मुल्क में बैठ के ही इस मुल्क के बाशिंदों को ब्रेन वॉश कर रहे हैं, या दूसरी तौर पे वो जिनका खुद ब्रेन वॉश हुआ है और वो आगे ये सारा काम कर रहे हैं और वो समझते हैं कि वो ठीक कर रहे हैं। जी देखिए, हमारी एक मीटिंग हुई थी, उसमें यही वाला क्वेश्चन मैंने उठाया था कि हमें इसके जो मुआशी पहलू हैं उन पर भी तवज्जो करनी चाहिए। तो जो कलेक्टिवली वहाँ पे एक राय बनी थी कि ये ज़्यादातर वो लोग हैं जिनका मुआशी कोई मसला नहीं है। हाँ, बड़े डॉक्टर्स भी हैं, डॉक्टर्स भी हैं, इंजीनियर्स भी हैं और बड़े लोग भी हैं, यानी जिनको मुआशी मसाइल नहीं हैं। तो मामला जो है वो इतना सादा नहीं है जितना जो है ना वो हम समझ रहे हैं और देख रहे हैं। ये बहुत आम है कि इसको हम एक बड़े कैनवस पर जाकर देखें तो हमें ये जो है वो एक तो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश नज़र आ रही है और एक दीन के ख़िलाफ़ जो है वो हमें साजिश नज़र आ रही है। तो हमें इन दोनों को जो है ना वो जॉइंट करके देखना है कि कुछ लोग ऐसे हैं कि जो हमारे मुल्क के अमन और सुकून को तबाह बर्बाद करना चाहते हैं। यकीनन ये पाकिस्तान का एजेंडा नहीं है, ये पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतों का एजेंडा है और जो पाकिस्तान को फलता फूलता नहीं देखना चाहती और यहाँ पर अमन व सुकून जो है वो नहीं देखना चाहती। तो हमें एक तरफ तो उन पर तवज्जो देनी होगी और दूसरा जो देखिए हमारी मजहबी रिवायात हैं और आप जानते हैं कि ये जो रिवायात हैं ये हफ्तों में नहीं बनती, सालों में नहीं बनती, सदियां लगती हैं रिवायात को बनने में। यानी ये ऐसा मामला नहीं है कि आप जो है वो एक साल में ये रखेंगे, दूसरी साल में अगले साल में चेंज कर लेंगे। जब भी माशरा जो है वो डेवलप होता है उसके अंदर जो नॉर्म्स डेवलप होती हैं, उसके अंदर जो ट्रेडिशंस आती हैं, उन पर सदियाँ गुजरती हैं। तो ये हमारे सदियों का असासा है मज़हब के हवाले से और ये मज़हब जो है वो अमन व सुकून का दर्स देता है, अमन व सलामती का दर्स देता है, एक दूसरे के मामलात में मुदाखलत न करने का दर्स देता है, एक दूसरे की रिस्पेक्ट और इज़्ज़त करने का दर्स देता है। तो इन रिवायात को भी हमें जो है वो बरकरार रखना है। एक और चीज़ आपने भी अपनी बात में कहा कि किसी की रिवायात में मुदाखलत ना करना। जी, हम तो ये अपना दीनी फरीज़ा समझते हैं कि हमारा दूसरे मसलक वाला गलत कर रहा है तो उसके जो है या दूसरा मज़हब जो है वो गलत है और उसको जाके समझाएं कि आप गलत कर रहे हो, दीन की तरफ आओ, तबलीग देना अच्छी बात है। लेकिन ये जो मामला आपने जिक्र किया मुदाखलत करना, तो ये मुदाखलत करना दीन के एतबार से और ख़ास तौर पर दीन इस्लाम के एतबार से किस तरीके से देखा जाता है? देखिए, आपको अगर मेरे अंदर कोई चीज़ गलत नज़र आती है, बहसीयत मुसलमान आपका हक है कि मेरे साथ बैठ के अखलाक के साथ आप मुझे समझाएं, लेकिन आपको या मुझे ये हक नहीं पहुंचता कि मैं फतवा जड़ दूं कि मैं ठीक हूँ आप गलत हैं। आप कहें कि नहीं मैं ठीक हूँ आप गलत हैं। इसलिए आपको अपनी नज़रियात को, अपनी रिवायात को छोड़कर जो है वो मेरी रिवायात पर आने चाहिए। हमारे यहाँ जो यानी एक इंतहा पसंदाना तसव्वुर है ना, वो ये है कि हम चाहते हैं कि हम सारे के सारे लोग हमारे नज़रियात को कबूल करें, यानी अपने नज़रियात को छोड़ दें, मेरे नज़रियात को कबूल करें। मैं ये कहता हूँ कि इस मुल्क में
نہ صرف مختلف مسالک کے لوگ رہ رہے ہیں بلکہ مختلف مذاہب کے لوگ رہ رہے ہیں، تو سب کو یہ حق حاصل ہونا چاہیے کہ وہ اپنی مذہبی روایات کے مطابق جو ہے وہ عمل پیرا ہوں، اور ان میں کسی قسم کی کوئی قدغن نہیں ہونی چاہیے۔ مسلمان اپنی روایات کے مطابق عمل کریں اور نان مسلم اپنی روایات کے مطابق عمل کریں، تو تب اس ملک میں سکون بپا رہے گا، موجود رہے گا۔ اگر کوئی مطلب یہ ہے کہ بندہ یہ کہے کہ نہیں میں جو کہہ رہا ہوں وہ حرف آخر ہے، تو یہ انتہا پسندانہ رویہ ہے۔ اسلام اس کی جو ہے وہ ممانعت کرتا ہے بلکہ مذمت کرتا ہے۔ وہ اسلام یہ نہیں چاہتا کہ ہم اپنے نظریات کسی دوسرے کے اوپر جو ہے وہ تھوپیں۔ مفتی صاحب، اسلام کے اندر انسانیت کی اہمیت کیا ہے؟ انسانی کی تو اہمیت ہے، دیکھیں پوری اسلامی تعلیمات کا جو موضوع ہے نا، موضوع وہ انسان ہے۔ وہ انسان کی اصلاح کے لیے، انسان کے مفاد کے لیے اور انسان کی عزت و تکریم کے لیے جو ہے وہ مارز وجود میں آیا ہے۔ دیکھیں ہم شریعت میں ایک ٹرمینالوجی یوز کی جاتی ہے مقاصد شریعت، کہ شریعت کے آنے کا مقصد کیا ہے۔ شریعت کے آنے کا مقصد انسانی جان کا تحفظ ہے، انسانی رسپیکٹ کا تحفظ ہے، انسانی مال کا تحفظ ہے، انسانی اولاد کا تحفظ ہے اور انسان کے عقل و فہم کا تحفظ ہے۔ یہ بنیادی جو ہے نا وہ شریعت کے مقاصد ہیں۔ تو انسان جو ہے وہ بیسک سبجیکٹ رہا ہے یعنی اسلام کا، تو اگر ہم اسی اسلام کو یعنی انسان کے خلاف استعمال کرتے ہیں تو اسلام کی منشا یہ کبھی بھی نہیں رہی کہ ہم جو ہے وہ اسلامی نظریات کو اتنا جو ہے وہ اس انتہا پسندانہ سطح پر لے جائیں کہ ہم یہ سمجھیں کہ یعنی انسان مرتا ہے تو مر جائے، اسلام جو ہے وہ قائم رہے۔ اسلام نے تو قائم تب رہنا ہے جب انسان موجود ہوں گے۔ انسان تو جب موجود نہیں ہے تو اسلام کا نفاذ جو ہے وہ کہاں پہ ہوگا؟ جب فساد اور دنگا ہوگا تو پھر تو ظاہر ہے کہ ہم اسلامی روایات کو جو ہے نا وہ پروموٹ نہیں کر سکتے۔ تو ہمیں ضرورت ہے کہ انتہا پسندانہ رویہ، چاہے وہ سوشل میڈیا پر ہو، چاہے وہ بازار میں ہو، چاہے وہ اسٹریٹ میں ہو، چاہے وہ گھر میں ہو، انتہا پسندانہ رویہ نہیں ہونا چاہیے۔ محبت اور احترام کے جو رویے ہیں ان کو ہمیں جو ہے وہ ڈیولپ کرنا چاہیے۔ بہت خوبصورت بات کی آپ نے، اور اس میں یہ بھی شامل کیا جا سکتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ایک انسان کا قتل جو ہے وہ پوری انسانیت کا قتل ہے۔ یہ بات تو ریپیٹڈلی ہوتی بھی رہتی ہے اور اس پہ غور بھی کیا جاتا ہے۔ بالکل۔ بہت بہت شکریہ مفتی صاحب آپ کے وقت کے لیے، بہت اچھا لگا آپ سے ملاقات کر کے، بات کر کے، اور میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے عالم دین جس طریقے سے مفتی صاحب نے ذکر کیا یہی اپنے مسجد کے منبر و محراب سے بار بار پیغام دیں گے تو نفرتیں ختم ہو جائیں گی، اور کیونکہ ہر واک آف لائف وہاں پر موجود ہوتی ہے، اور سب کو ہم اگر ایک بھائی کی اور محبت کی نظر سے دیکھیں گے تو یقینی طور پر ایک اچھا اور ایک فروٹفل انوائرمنٹ بنے گا۔ ایک انوائرمنٹ کو اچھا بنانے کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ محبتیں پھیلائیں، خوشیاں بانٹیں اور ایک دوسرے کا خاص کر خیال رکھیں۔ بالکل۔ مجھے روشنا کو، صبح پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ اپنا ویکنڈ انجوائے کریں، گرمی میں اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ انشاءاللہ آپ لوگ سے ملاقات ہوگی منڈے کو۔ بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔